ऑफिस के बाद कहाँ जाते हो तुम? सिगार लबों में दबाए इसके रूम में दाखिल होते कड़े तेवरों से फवाद साहब ने पूछा। कहीं नहीं, यहीं होता हूँ, दोस्तों के साथ, उसने सरसरी से जवाब दिया। बकवास ज़्यादा करने लगे हो, क्या मिलेगा दोस्तों के पास? फालतू में वक्त बर्बाद करते हो। क्या देंगे ये दोस्त तुम्हें? वो गुस्सा होते अंदर आए। आपको क्या मिला डैड? अंकल ब्राक और अंकल हारिस से, वो कहता फिर से वाइन की तारों से छेड़छाड़ करने लगा। फवाद साहब इसके पलट का जवाब देने पर शॉक में आ गए। उन्होंने जो दिया है ये तुम नहीं समझ सकते। फालतू में बकवास करने के बजाय अपना बचा हुआ वक्त हानिया के साथ स्पेंड किया करो, वो सख्ती से बोले। सुबह के 9 बजे ऑफिस और रात 11 या 12 बजे ऑफ, कौन सा वक्त दूं उसे? उसने उंगली गिटार के तारों पर फेरते रूम की फिजा में खूबसूरत सी धुन छेड़ दी और ठहरे लहजे में तंजिया पूछा। वायलिन का शौक उसे अपनी माँ से विरासत में मिला था। मिसेस रूशा ने चौहान को वायलिन का काफ़ी शौक था और यही शौक इनके बेटे में भी था। अपनी माँ को देख देख कर वो अक्सर उससे वायलिन पे खूबसूरत धुन सुनाती रहती थी, कभी अपने शौक से तो कभी बेटे की फरमाइश से। फवाद साहब सर झटक कर मजीद बहस से जान छुड़वाते से बैग में वायलिन रखते देखने लगे। कहीं जा रहे हो? उन्होंने घूर कर पूछा और सिगार का गहरा कष्ट लिया। जी, वो मुस्कुरा कर सर हिला गया। किसकी तरफ? उन्होंने उसे बूट से तस्मे बांधते देखकर कंधे पर बैग रख देखा। किसी खास की तरफ। मैंने खेजी चमक आंखों में लिए बगैर हिचकिचाए इतराफ करता मुस्कुराता सीटी की धुन मध्यम धुन पर वहां से निकलता चला गया। जो भी रंग रलियां मनानी है मना लो, मैं जल्द ही हारिस से बात करने वाला हूँ तुम्हारी शादी की। इनकी धार पर वो ठटक कर रुका और मुड़कर इन्हें देखने लगा। क्या घूर रहे हो? उसके घूरने पर फवाद चौहान गड़गड़ाए। हादी नफी में सर हिलाता वहां से निकला और वो अपना खूबसूरत मूड बर्बाद नहीं करना चाहता था अपने बाप से बहस करके। ठीक है, मैं ख्याल रखूंगी। वो मोबाइल कान से लगाए दूसरी तरफ करीम से बोली, जो उसे कह रहा था कि बहजाद वापस आ गया है चमन से और काफ़ी जख्मी है। इसका ट्रीटमेंट चल रहा है। कुछ दिन में ही इसके ठीक होने के बाद फवाद चौहान को अटैक आना है, जिससे वो पागल हो जाएगा। ख्याल रखना, हो सकता है यहीं पर अपना काला नामा खोल दे, क्योंकि आईजी का कहना है इस वक्त दोनों को सामने लाएंगे। करीम ने उसे सारी मालूमात देते कहा। अच्छा रहेगा बहुत। भाई क्या कहते हैं? अब मोबाइल कंधे और कान से अटकाए वो भीगे बाल आगे करती इन्हें ड्राई करने लगी। वो अपनी खुशी में इतनी मगन थी कि उसे अंदर आते हादी का एहसास नहीं हुआ। वो मुस्कुराता इसकी कमर पर बालों से गिरती पानी की बूंदें देखने लगा और बैग आहिस्ता से बेड पर रखते इख्तियार से कदम उठाते इसके पीछे आया। हाँ, अचानक से इसके कान में झुक कर कहा। रमीसा की चीख बुलंद हुई। भूत! हादी! वो चीखती वहां से दूर भागी। मोबाइल छूटकर कंधे की गिरफ्त से आज़ाद होता नीचे गिरा और करीम हादी की आवाज़ पर कॉल डिस्कनेक्ट कर गया। हाँ, कितनी डरपोक हो हार्ट बीट! वो इसके रिएक्शन पर बुलंद कहकर लगातार बोला। रमीसा धक धक करती धड़कनों से हैरत से सामने धंसते हुए हादी को देखने लगी। इसकी सांसें खौफ से सीने में अटकी हुई थी, पर इस बेरहम को कोई एहसास नहीं था। उसे हंसते देखकर वो अपनी हालत के ज़ेरे असद हाथों में चेहरा छुपा कर रो पड़ी। ओहो मेरी जान! वो यकदम घबरा कर इसकी तरफ लपका, पर रमीसा ने इसके हाथ झटक दिए। बहुत बुरे हैं आप! वो हिचकियाँ भरती बोली। हादी ने शर्मिंदा होते उसे खींच कर गले से लगाया। छोड़े मुझे! वो सख्त मुज़ाहमत करती रही, पर वो उसे खुद में भेजे खड़ा रहा। पहले जान निकालते हैं फिर प्यार करते हैं, जाने दें। वो आंखें रगड़ कर साफ करती इसके बाजू पर हाथ मारती बोली। हादी मुस्कुराकर उसे देखता फिर से सीने में भेज गया। तुम तो मेरी जान हो यार! अपनी जान को कोई तकलीफ दे सकता है भला? मुझे अंदाजा नहीं था तुम इस कदर डर जाओगी। वो इसका चेहरा साफ करने लगा, जिस पर रोमीसा घूरने लगी। बात लिया है, थोड़ा वेट कर लेती मेरा। इसके भीगे बालों में उंगलियां फंसाए चेहरा बुलंद करता वो उसे देखने लगा। रोमीसा अचानक इसके लहजे की गंभीरता महसूस करती कमसुमा कर सुर्ख पड़ती इससे दूर हुई। झुककर अपना मोबाइल उठाया, तोड़ दी ना स्क्रीन, खफकी से कहती वो अपने मोबाइल की स्याह स्क्रीन को देखने लगी। बाहर में भेजो सबको।
हादी इसे पीछे से हारस में लेता, इसके बालों में मुंह छुपा तक गया हुआ। रोमिसा इसकी यूं अचानक से आने और फिर बदले रूप को पाकर अब सांस होके खड़ी थी। हादी इसे खामोश पाकर इसकी गर्दन से नीम बालों को हटाने लगा, जिस पर इसकी सांसें खुश्क हो गई और वो होंठ दबाए मोबाइल को मुट्ठी में भेजे के खड़ी थी। टांगे बेजान सी हो गई थी। वो मुस्कुराता इसकी गर्दन पर लब रखता, इसके भीगी खुशबू में गहरा सांसें भरने लगा। रोमिसा सुर्ख पड़ती पलट कर इसके सीने में मुंह छुपा गई। प्लीज, वो इसके लबों का धुमकता लम्स अपनी गर्दन पर महसूस करती मचल गई। हादी ने मुस्कुराते हुए इसकी कमर में अपना मजबूत बाजू डाला और उसे करीब करते इसके कान की लू को अपने होठों से छुआ। हादी, वो फूली सांसों से उसे सरगोशी में पुकारती मज़ाहमत करने लगी। हादी इसके हाथों के नाजुक मुक्के सीने पर बर्दाश्त करता, इसके दोनों हाथ मरोड़कर इसकी कमर पर बांधे, दूसरे हाथ से इसका चेहरा ऊपर करता अब इसके भीगे नक्कूश देखने लगा। हादी, मुझे प्यास लगी है। अपने बिगड़े तनस्सुफ के साथ इसने खुश्क होते लबों पर जबान फेरी और लहसती घनी स्याह पलकों की बाढ़ उठाकर उसे जरा सी देखने की कोशिश करने पर तो इसकी नजरें थोड़ी तक पहुंचती ही बिल्कुल शर्म व हया से लहस कर गिर जाती। हादी इसकी उठती गिरती पलकों का रक्स देख रहा था। उंगली उसके निचले होंठ के किनारे पर फेरी और गहरा सांस भरती निढाल सी आंखें मोड़ गई। तभी हादी झुककर इसके दोनों गालों पर अपने धमकते लब रखे और इसकी थोड़ी को मोहब्बत से छुआ। हार्ट बीट इसके माथे पर मोहब्बत की महर साबित करते इसके कान में सरगोशी की। मुझे प्यास लगी है। हादी, वो इसकी शिद्दत को महसूस करती रोने जैसी सूरत बनाकर बोली। मुझे भी। अपनी बुरी खुमार आलूदा आंखें इसके लहसते खुश्क लबों पर अटका कर बोलता वो इसकी जान लेने के दर पर आ गया। वो इसके चेहरे को देखते दूसरा हाथ इसकी गर्दन में डाले, इसका चेहरा बुलंद करता, इसके सुर्ख लबों पर फोकस में करते पूरी शिद्दत से इन पर झुक गया। इसकी कलाइयां छोड़कर इसकी कमर पर हाथ रखे और उसे खुद के करीब तक किया कि वो इसकी शिद्दत भरे हारस में नढाल सी इसके शानों को पकड़ गई। क्लोज योर आईज इसकी फैली आंखों को देखते मुस्कुराकर सरगोशी की। रोमिसा सख्ती से आंखें मीच गई। हादी ने मुस्कुराकर इसकी नाक पर लब रखे उसे गहरे गहरे सांस भरते देखकर इसकी कमर से लाने लगा और एक बार फिर उसके चेहरे पर झुक गया। वो जैसे आज ही सारे हिसाब बेबाक करने का इरादा रखता था। इस बार रोमिसा ने सख्ती के बजाय इसकी नरम गिरफ्त पर इसकी गर्दन से अपने चुभते नाखून हटाए। What you say about this? इसके भीगे लबों पर अंगूठा फेरते उसने अफसोसखेज माहौल में अपनी गंभीर आवाज का सैर फूंका। वो शर्म से पलटकर इसकी तरफ पुश्त किए लंबी सांसें भरने लगी। लहसते वजूद के साथ हाथों में चेहरा छुपा गई। तुम कांप क्यों रही हो? उसके लहसते वजूद को हारिस में लेते इसके कंधे पर अपनी थोड़ी अटकाई। हादी, मुझे सच में प्यास लगी है। इसकी सरकती उंगलियों की सरसराहट अपनी कमर पर महसूस करते उसने इल्तिजा की। किस भाई के बारे में बात कर रही थी? जहाँ तक मुझे इल्म है अब मेरी बीवी का मेरे अलावा कोई नहीं। वो इसकी इल्तिजा को नजरअंदाज करते उसे खुद में भेज गया और इसकी शफाफ सफेद गर्दन पर धमकती आंख के मांद अपने लब रखता इसकी सांसें रोक गया। वो मैं मेरी क्लास फेलो का भाई। वो बुखलाती बदहवासी के आलम में गोया हुई। वैसे तुम्हें मेरे बारे में सोचना चाहिए। अब मैं चाहता हूँ इन लबों पर सिर्फ हादी चौहान का नाम हो, इसके सिवा कोई ना हो बस। वो तन्हाई शिद्दत से बोला कि रोमिसा का चिड़िया सा दिल सहम सा गया। वो उसे अपने हारस में लिए खड़ा जहाँ भी जहाँ अपने धमकते लबों का लफ्ज उसके चेहरे पर छोड़ रहा था वो जैसे पागल हो गया था और वो सहमी सी खड़ी थी। हादी इसकी गिरफ्त के तंग होते महसूस करके वो सांस नहीं ले पाई तो रोने लगी। इसके शहर में जिगरे हादी ने इसकी बुराई आवाज़ सुनकर एकदम से घबरा कर हारस छोड़ा। रोमी जान, उसने इसका रुख अपनी तरफ करना चाहा पर वो हाथ झटक कर वहां से भाग गई। रोमिसा, हादी तड़प उठा। उफ, क्या कर दिया। डफर अपनी फीलिंग पर कंट्रोल नहीं कर सकता था। वो भी मासूम सी चिड़िया है। वो खुद को अपनी बेखुदी पर मलामत करता इसके पीछे गया। साथ में बैग ले जाना नहीं भूला। रोमिसा, वो मोहब्बत से पुकारता उसे ढूंढता किचन में आया तो वो फ्रिज के पीछे छुपी खड़ी थी। हादी इसका आंचल देखकर मुस्कुराहट दबा गया।
अच्छा तुम कहीं भी हो सुन लो, मैं जा रहा हूँ आउट ऑफ सिटी 3 दिन के लिए, अपना ख्याल रखना माई हार्ट बीट। वो कहता अब अपने इस झूठ का अंजाम देखना चाहता था, इसलिए पैंट की जेब में अंगूठे फंसा कर खड़ा हो गया। काले घने बाल, हल्की सी शेव पर हल्की सी मूछें, सुर्ख स्पीड रंगत, भूरी आंखें, दराज कद। वो एक खूबसूरत नौजवान था जिसकी जिंदगी में तीन औरतें ही थी। एक जिंदगी से अजीज माँ, दूसरी जान अजीज दोस्त हानिया, तीसरी और आखिरी इसकी धड़कनों की मलका, इसके जीने की वजह रुमीसा, इसकी बीवी। उसने सोचा नहीं था कि कोई इस तरह से चुपके से इसके दिल में घर बनाकर बैठ जाएगा और वो इतना शिद्दत पसंद हो जाएगा कि इसका किसी की तरफ देखना गवारा नहीं करेगा। सोचना तो दूर की बात थी, इसके मामले में वो बहुत शिद्दत पसंद और जुनूनी था। इसके बस में होता तो वो अपना सीना चीर कर उसे अंदर छुपा देता। रुमीसा जो अपनी धड़कनों पर हाथ रखे इसकी आवाज़ सुनकर छुप कर खड़ी थी। इसके जाने के बाद पर इसकी आंखें फैल गई। ऐसे कैसे हादी, अगर आप गए तो मैं भी वापस चली जाऊंगी, मुझे यहाँ नहीं रहना अकेले। बार बार छोड़कर चले जाते हैं। वो रोती हुई एकदम बाहर आकर भागती, इसके सीने में मुंह छुपाकर इसके चौड़े वसी सीने के गिर्द अपने बाजुओं का हारस बना गई। कहाँ गई? शर्म, खौफ और झिझक याद था तो बस इतना कि वो फिर उसे छोड़कर इतने दिनों के लिए जा रहा था। हादी ने मुस्कुराते इसकी गर्दन में बाजू डाले और उसे ऊपर उठाते अपने कंधे पर डाल दिया। वो जो रोती हुई अपने हारस में जगड़े खड़ी थी इस डर से कि वो अभी चला जाएगा, इस अचानक आफत पर इसका मुंह खुल गया। आधी नीचे उतारे। वो डरती इसके कंधे को पकड़ गई और वो मुस्कुराता एक हाथ इसकी कमर में डाले, दूसरे से बैग पकड़े उसे लेकर ऊपर छत की तरफ जाती सीढ़ियां पर चढ़ा। छत पर आके उसने स्याह आसमान को देखा जहाँ हर तरफ सितारे जगमगा रहे थे और बीच में चांद अपनी पूरी आबताब के साथ चमक रहा था। उसने आस्ते से अपने पाँव पे खड़ा किया। वो बगैर दुपट्टे के सेहत अंगेज माहौल में आकर झिझक कर नजरें झुकाती इसकी तरफ से रुख मोड़ गई। एक तो तुम शर्माती इतना हो, दिल करता है तुम्हें खा जाऊं। इसने शेर की तरह घबरा कर इसके कंधे को मुंह में जकड़ना चाहा। वो वहशत सी उछलकर इससे दूर हुई। हादी, आप मुझे बार बार डरा रहे हैं, उसने उभराई आवाज में दबदबाती नजरों से देखते कहा तो वो हंस पड़ा। फिर तुम रिएक्ट भी तो ऐसा करती हो कि दिल करता है डराता जाऊं, इसने कह के लगाते कहा। रुमीसा अपनी खौफ से धक धक करती धड़कने सुनती उसे यूं हंसते देखकर मुंह बसोड़ गई। इस खूबसूरत माहौल को देखने लगी। वो मासूमियत से मुस्कुराती इस शहर में खो सी गई। पूरा चांद देखना तो उसे बचपन में उसे पसंद था और अब यूं खुले आसमान में उसे यूं जगमगाता देखकर वो बेखुद होने लगी। वो झुककर वायलिन को बैग से निकालता इसकी पुश्त को देखने लगा। जेब से चॉकलेट निकाल कर इसके पीछे आया, हाथ दोनों इसके सामने करते थोड़ी इसकी गर्दन पर अटकाई। हादी, आप नहीं होते तो मैं अम्मा के साथ ही मर जाती। उसने एक सिक्की ली। हादी ने झटके से इसके गाल को देखा। खबरदार ऐसी कभी कोई बात की, मार खाओगी। हार्ट बीट गुस्से से कहते वो इसके सामने आया और इसका मासूम चेहरा हाथों के प्याले में भरकर साफ करने लगा। चॉकलेट इसके लबों से लगाई। वो सू सू करती इस पर दांत गाड़े उसे देखने लगी। खाओ। हादी उसे दांत रखे देखकर बोला। सारा खाओ। आंखें झपक कर एक चमक से बोलने लगी। तुम्हारे लिए यह माई हार्ट बीट। इसके कहने की देर थी कि रुमीसा ने बड़ा सा मुंह खोलकर एक बड़ा बाइट ले लिया। हादी आंखें फैलाए इसके भरे मुंह को देखने लगा। वो मुस्कुराती आंखें मीच कर खाने लगी और फिर से इसके हाथ को पकड़कर बाइट ली। बहुत टेस्टी है हादी, आई लव चॉकलेट आइसक्रीम। सर ऊपर को उठाए वो बामुश्किल मुंह खोले, बात मुकम्मल करती फिर से खाने लगी। बस करो, इतना नहीं खाते। उसे पूरा खाने की कोशिश करते देखकर हादी टोक कर चॉकलेट दूर कर गया इसके मुंह से। नो, अभी तो मैंने सिर्फ एक बाइट लिया है, अभी मुझे पूरी खानी है। हादी, कितने दिन हुए नहीं खाई। मेरा दिल कर रहा था आपसे कहने के लिए, पर आप मेरी दिल की ख्वाहिश मेरे कहे बगैर जान गए हैं, तो अब खाने भी दें ना। तरसा क्यों रहे हैं? वो मोहब्बत से आंखें टपटपा कर इसके गले में बाहें डालकर बोली। नहीं, इतना नहीं, बस जितना खाना था खा लिया। और प्लीज, झूठ से मुझे सख्त नफरत है। झूठ ना बोलो।
एक नहीं पूरे 3 बड़े बड़े बाइट लिए हैं तुमने। वो छोटा सा बाइट खुद भी लेकर बोला। रूमी ने मायूस होकर इसकी गर्दन से बाहर निकालनी चाहिए। किसी पल हाथी ने अपना बाजू इसकी नाजुक कमर में डाल दिया और दूसरे से वो चॉकलेट खाने लगा। रुमीसा से यूं खाते देखकर सीने पर सर रखती रोने लगी। हाथी, मुझे बाबा की बहुत याद आ रही है। वो होते थे मुझे पूरे चॉकलेट लाकर देते और खुद खाते भी नहीं थे। वो हिचकी भरती दस्ती निगाहों से इसके मुंह की तरफ जाते चॉकलेट को देखती झपटने लगी। किसी पर एकदम इसने हाथ बुलंद कर दिया। वो मुंह सोती से घूरने लगी। बुक्खड़, वो इसके गुस्से से सुर्ख होते नकुश देखकर हंसा और इसके लबों के करीब चॉकलेट की वो खफकी से उसे देखती तो कभी चॉकलेट को जिससे वो कई बाइट्स ले चुका था। छोड़े, मुझे नहीं खाना। वो मुंह फेर कर अपने पीछे से इसके हाथ निकालने लगी, जिस पे हाथी ने तो पेश नजरों से देखते उसे मजीद अपने सीने से भेजा। और मीसा ने घबरा कर दोनों हाथ उसके सीने पर रखते फासला कायम करना चाहा, पर वो ऐसे किसी मूड में नहीं था। उसे मुजम्मत पर उतरते देखकर हादी ने आंखें दिखाई। क्या तुम मुझसे एक चॉकलेट नहीं शेयर कर सकती अपने हादी से? चॉकलेट इसकी छोटी सी नाक पर लगाते वो बोला। रुमीसा उसे देखने लगी। इसकी नजरों में दुख तअस्सुफ देखते वो शर्मिंदा हो गई। ऐसी बात नहीं हादी, वो बस आपने पहले कभी खाई नहीं ना, फिर आज अचानक खा गए और मुझे खाने भी नहीं दे रहे। फिर मैं क्या करती? गुस्सा नहीं करती? उसने शर्मिंदगी से सफाई दी। तो अब कर लोगी शेयर या मुझे अलग रखोगी? उसने मोहब्बत से पूछा। रुमेसा ने इसकी आंखों में देखा जहां मोहब्बत का एक जहान हुआ था। कर लूंगी सब शेयर, वो कहती इसके सीने में शर्म से चेहरा छुपा गई। हादी को लगा जैसे वो बर्फ के पहाड़ों तले आ गया हो। इसके अंदर एक ठंडक उतर गई। ये तो मैं ऐसे ही पूछ रहा था हार्ट बीट तुम नहीं भी करती तो मैं वो पागल शख्स हूँ तुम्हें छीन सकता हूँ तो तुम्हारी बेजान चीजें क्या मुझसे भागेंगी? वो इसके सर पर भूसा देता जनूनियत की इंतहा से बोला। 7 लाकर बैग के पास आते वायलन एक तरफ रखते उसे उल्टा किया फर्श पर और इससे निकलती चीजें देखकर इसकी आंखें फैल गई। बैग से गिरते लाता चॉकलेट्स और कैंडीज देखते वो आंखें फैलाती खुशी से सुर्ख होते चेहरे के साथ नीचे बैठी। इतने सारे! वो खुश से उसे देखती चीखी। हाँ, इट्स यस हार्ट बीट, इतने ये सब तुम्हारे हैं जो तुम्हें इतने दिन से नहीं मिल रहे थे। पर याद रखना, अगर इसमें रोज एक के बजाय ज्यादा खाया तो अगले ही लम्हे ये तुम्हें बाहर सड़क पर नजर आएंगी। वो पहले इसकी हैरत से पटी बड़ी सी आंखें देखकर हंसा और फिर इसकी सुर्ख जुबान को लबों पर घूमते देखकर वार्न करने नहीं भूला। हादी, ये वायलन, अब इसकी नजर पास पड़े वायलन पर थी। ये मेरी मॉम का है जो मुझे दिया था। मॉम के बाद मैंने कभी उसे छुआ नहीं, बस देखता था। पर आज दिल कर रहा था कि तुम्हारे संग उतर जाऊं मोहब्बत की दुनिया में। वो वायलन उठाए इसकी तरफ हाथ बढ़ाते बोला। रुमीसा एकदम कैंडी उठाकर मुंह में डालती इसका हाथ थाम गई। हादी नफी में सारे हिलाता रह गया। वो भी इसके ऐसा करने पर जेब गई। उसने एक हाथ में वायलन थामा, दूसरे से रुमीसा को घुमाकर अपने सीने से इसकी पुश्त लगाई और उसके गोल घुमाने पर हंस पड़ी। और हाथी इसके आगे वायलन करते इसके हाथ को अपने हाथ में पकड़े थोड़ी इसके कंधे पर अटकाए खुशी से दमकते चेहरे को देखने लगा। रेडी? उसने कान में सरगोशी की। वो सर हिला गई। कुछ सेकंड बाद फिजा में एक शहर अंगेज धुन गूंजी। रुमीसा की हार्ट बीट मिस हुई। आई विल लव यू फॉर एवर, उसने मध्यम सी ये धुन इस स्याह रात में इसके चेहरे को देखते गुनगुनाई। रुमीसा गहरा सांस भरती सर उसके सीने पर अटकाए सामने चांद को देखने लगी। You are so beautiful, my love. You are everything I have been dreaming of. I wanna spend my life with you. You are so precious in the dress. उसने आखिरी धुन फिजा में छेड़ते इसके कान पर अपने लब रखे वो आंखें मूंदे इसके शहर में जगड़ी खड़ी थी। इसके लम्स बस पटाकर होश में आई और नजरें झुका गई। आप बहुत अच्छा गाते हैं, आपकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है और ये वायलन बना ही आपके लिए है। वो पलट कर लहसती पलकों से कहती वहाँ से भाग गई। सुनो, वो वायलन रखे
کر اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچتا اسے پکڑ گیا۔ ہادی وہ جو سیڑھیاں اترنے والی تھی اس کے اچانک کھینچنے پر لہراتی پلٹ کر اس کے سینے سے لگی۔ وحشت سے پھیلی آنکھوں سے اسے دیکھتی دھک دھک کرتے دل پر ہاتھ رکھ کر جو پسلیاں توڑ کر باہر کو آ رہا تھا۔ اعزاز میں کچھ نہیں ملے گا؟ اس کے بال جو ہوا میں لہر رہے تھے چہرے سے پیچھے کرتے بھاری لہجے میں پوچھتے وہ اس کی جان ہوا کر گیا۔ رومیسا اس کی آنکھوں میں ٹھاٹے مارتا جذبات کے سمندر کو دیکھتی اس کی کچھ دیر پہلے کی شدتیں یاد کرتی سر نفی میں ہلانے لگی۔ ہاتھی مسکراتے ہوئے اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر انہیں چلانے لگا۔ اس کی اٹھتی گرتی پلکوں کا رقص بہت دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ ریلیکس اس کے بالوں کی لٹ کو کان کے پیچھے کرتے اس کے کان کو انگلیوں کے لمس سے سرخ کر دیا۔ وہ سمٹ کر اس کے سینے پر رکھی بھیگی ہتھیلیاں اسی کی شرٹ پر صاف کرنے لگی۔ ہادی اس کی معصوم سی حرکت پر دلکشی سے مسکرا دیا اور اس کی تھوڑی کو پکڑ کر اونچا کرتے اس کے چہرے پر جھکا۔ ایک بار پھر وہ آنکھیں میچے بے بسی سے اس کے ہارس میں اس کی شدت جھیلنے لگی۔ جاؤ۔ اس کے لبوں کو اپنی کیسے آزاد کرتے ہلکا سا چھو کر بولا۔ وہ لکھڑا سی گئی۔ ہادی نے اپنی متحد جان کو اپنے بازو میں تھاما۔ سنبھل کر، اس نے مسکرا کر شرارت سے کہا۔ وہ سنبھلتی رینکنگ کو تھام کر وہاں سے جانے لگی۔ اس نے آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترتے نظروں سے اوجھل ہونے تک وہ وہیں کھڑا اسے دیکھتا رہا، پھر مسکرا کر پلٹا۔ بالوں میں انگلیاں پھنسا کر ایک بار پھر پلٹ کر دیکھا مگر وہاں سیڑھیاں ویران دیکھ کر وہ دل مسوڑ کر رہ گیا۔ اپنے منہ میں کینڈی کا ذائقہ محسوس کرتے وہ ہنسا اور وائلن اٹھا کر دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے لمحوں کو کھو کر دنیا جہاں سے غافل ہو گیا۔ وائلن کی سر انگیز دھن بیڈ پر سر رکھے بلینکٹ میں گھسی رومینا کی نیندیں اڑا گئی تھی پر وہ اس کے پاس جانے کا رسک نہیں لے سکتی تھی۔ کچھ دیر بعد گزرے لمحات جب اس کی نظروں کے سامنے گھومے تو وہ سرخ سی ہوتی مسکراہٹ دبائے بلینکٹ منہ تک اوڑھے گئی، پھر نیند کی پری اس پر مہربان ہو گئی۔ پھر اسے معلوم نہ ہوا کب وہ آیا اور کب اسے اپنے ہارس میں لیے سو گیا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو خود کو اس کے ہارس میں پا کر اس نے خوبصورت سی مسکراہٹ کے ساتھ اپنا ہاتھ اس کے رخسار پر رکھا۔ یہ اس کی ہتھیلی کی نرماہٹ تھی کہ وہ آنکھیں کھول کر اسے دیکھتا اس کے ہاتھ کو لبوں سے لگا کر اپنے گال کے نیچے رکھتا اسے خود میں بھیج کر پھر سے سو گیا۔ خود پر ہوتے مسلسل حملے سے وہ خود کو بچاتا خان مینشن پہنچا۔ بائک پارکنگ ایریا میں روکتے ہی وہ اترا اور مسکراتے ہوئے جیب سے ڈائمنڈ کی رنگ نکال کر ہتھیلی پر رکھی اور وہاں سے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ اتنے دن بعد اسے دیکھنے کا سوچ کر اس کی دھڑکنیں بڑھ رہی تھی۔ لبوں پر ایک بہت خوبصورت تبسم تھا۔ وہ دھڑکتے دل سے لانج میں قدم رکھتا سامنے نظریں اٹھا کر دیکھنے لگا۔ اسے لگا اس کی دھڑکنیں ساخت ہو گئی ہیں۔ وہ سامنے ہی آج پھر دنیا جہاں سے اکتائی بیٹھی صوفی کی پشت سے سر اٹکائے اپنی خالی نظریں LED پر اٹکائے بیٹھی تھی۔ بہزاد کے لب اس کی پشت پر پھیلے گولڈن بالوں کی لمبائی دیکھ کر مسکرائے۔ میڈم! اس کی پکار کافی مدھم تھی پر دوسری طرف تو جیسے سماعتیں اس ایک لفظ کی ہی منتظر تھیں۔ وہ ایک جھٹکے سے مڑی اور اس کی طرف حیرت سے دیکھنے لگی۔ وہ سامنے کھڑا تھا، بالکل ویسے کا ویسا ہی، پر آج صرف اس کی آنکھیں نہیں چمک رہی تھی بلکہ چہرہ بھی انجانی خوشی سے دمک رہا تھا۔ وہ جانتی تھی یہ خوشی کس بات کی تھی۔ اس کی آنکھیں دب دبائیں۔ وہ ٹریس کی سی کیفیت میں چلتی ہوئی بالکل اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ کیسی ہیں؟ اس کے سامنے آنے پر وہ اپنی آنکھوں کی پیاس بجھاتا بولا۔ کچھ فاصلے پر کھڑے عبداللہ نے آنکھیں گھمائی۔ ایبی! اس نے عبداللہ کو پکارا۔ یس بیبی! وہ مبصرہ آگے بڑھا۔ کتنے دن سے یہ غائب تھا؟ اس نے عبداللہ سے پوچھا۔ بیبی پورا 1 ماہ، اس نے مسکراہٹ دباتے بتایا۔ بہزاد نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ وہ کچھ سمجھتا یا کچھ کہتا اس سے پہلے ہی اس کا نازک سا ہاتھ گھوم کر اس کے گال پر پڑا۔ عبداللہ سر ہلا کر پیچھے ہو گیا۔ بہزاد نے غصے سے پیچھے کھڑے چمچے کو دیکھا۔ کہاں تھے تم؟ وہ سپاٹ لہجے میں پوچھنے لگی۔ بہزاد ان نیم سبز نین کٹوروں کو دیکھنے لگا۔ یہ لینے گیا تھا۔ اس نے اپنی ہتھیلی سامنے پھیلائی جہاں ایک چمکتی ہوئی ڈائمنڈ کی رنگ رکھی تھی۔ وہ دبدباتی نظروں سے اس کی ہتھیلی دیکھنے لگی۔ بھیک مانگنے گئے تھے؟ وہ اذیت سے چیخی۔ میں حارث صاحب سے اجازت لے کر گیا تھا۔ وہ سر کھجاتے بولا۔ شٹ اپ! تمہاری مالکن میں ہوں، انڈرسٹینڈ ورلڈ مین! وہ غصے سے چلائی۔ تھینک یو میڈم! یس میڈم! اس کے سر کو خم دے کر کہنے پر وہ گہرا سانس بھر کر رہ گئی۔ ایک آنسو ٹوٹ کر فرش پر گرا۔
بہت بدلی سی لگ رہی ہیں میڈم۔ وہ اس کی پشت پر پھیلی سنہری زلفیں اور اس کا شلوار قمیض میں گلے میں دوپٹہ پہنے دیکھ کر سرگوشی میں بولا، یاد کیا مجھے؟ وہ ڈبو کا تیر مار رہا تھا، بلکہ انجان بن رہا تھا اس پر بیتی قیامت سے۔ وہ خاموشی سے اس کی ہتھیلی میں رکھی رنگ کو دیکھتی سر نفی میں ہلانے لگی۔ وہ ہنس پڑا، میں تمہیں اس جاب سے فارغ کرتی ہوں، پلیز چلے جاؤ یہاں سے، لوٹ جاؤ اپنی پہلے والی زندگی میں۔ وہ اچانک چیخی اور آنکھیں میں روتی التجا کرنے لگی، زور سے ہاتھ مار کر اس کے ہاتھ پر رکھی رنگ پھینک دی۔ یہ سب اس قدر اچانک ہوا کہ اسے سنبھلنے کا موقع بھی نہ ملا۔ وہ اس کی عزیزی طبیعت سے واقف تھا، اس لیے ہنس پڑا۔ اپنے ڈاگس کا ڈنر نہیں بنائیں گی؟ محبت پاش نظروں سے دیکھتے وہ شریر لہجے میں گویا ہوتا مقابلے کے سینے میں خنجر گھونپ گیا۔ وہ روتی بے بسی سے پیچھے کھڑے عبداللہ کو دیکھنے لگی۔ ایبی، آپ اس ورلڈ مین کو بتائیں کہ میرا نکاح ہو گیا ہے، دفع کریں اسے میری نظروں سے دور، دھوکے باز ہے یہ۔ وہ مڑ کر بے بسی سے پیچھے کھڑے عبداللہ کو پر چیخی، آپ نے تو کہا تھا کہ وہ رنگ آپ کے لائق نہیں تھی، تو پھر میں لائق بننے گیا تھا۔ اس نے حیرت سے دیکھتے کہا۔ ہانی کا دل کیا اس کے سینے میں چھپ جائے، اسے کہے مجھے کیوں چھپا دو، تم ہی میرے بیری ہو۔ پر نہیں، اب تو اس کا سوچنا بھی گناہ تھا۔ اس دیو نے اسے قید کر لیا تھا اور وہ کچھ بھی نہ کر سکی تھی۔ میں نے کب کہا تھا مجھے دولت چاہیے؟ میں نے کب کہا مجھے ڈائمنڈ رنگ پہناؤ؟ وہ بکری سے بول رہی تھی۔ وہ اسے دیکھنے لگا، اندر جیسے کہیں ٹھنڈ سی اتر گئی تھی۔ چل جاؤ پلیز، چلے جاؤ۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی اپنے باپ کے آنے سے پہلے سے یہاں سے بھیجنا چاہتی تھی۔ وہ اسے خود سے پرے دھکیلنے دینے لگی۔ وہ لڑکھڑا کر گر جاتا کہ وہ گھبرا کر اس کے بازو کو نہ پکڑتی۔ جاؤ ورلڈ مین پلیز۔ اس کا بازو چھوڑ کر وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ گئی۔ پیچھے کھڑا عبداللہ اس بحرام کا کھیل دیکھ رہا تھا۔ چلے جاؤ دور، چاہو تو تانیہ کے باڈی گارڈ بن جاؤ۔ وہ بکھری ہوئی تو پہلے سے تھی، اب ٹوٹ بھی گئی تھی۔ بینڈیج کے ساتھ اس کی دی ہوئی پلاسٹک کی رنگ کو دیکھتے وہ پوچھنے لگا، بھی جاؤ اس کے گلے میں پہنے تو میڈم یہاں چھپائے رکھتی تھیں۔ اس سوچ کے آتی اس نے بہت مشکل سے لبوں پر بٹاتے تبسم کو چھپایا۔ جاؤ، اس نے پھر اسے پیچھے دھکیل دیا۔ سوچ لیں، وہ جیسے غور کرنے لگا۔ ہانیہ نے سجی سرخ آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا۔ یہ سمجھ کیوں نہیں رہا؟ جب کہہ رہی ہوں جاؤ تو پھر کیوں بار بار پوچھ رہا ہے یہ ابھی؟ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے بال نوچتی کوئی پاگل لگ رہی تھی۔ میڈم، وہ تڑپ کے اس کی طرف بڑھا۔ وہ یکدم اس سے دور ہوئی۔ نہیں ہوں تمہاری میڈم، اب دفع ہو جاؤ بہزاد۔ اتنے عرصے میں پہلی بار اس کا نام لیا تھا اس نے۔ ایک پل کے لیے اس کی دھڑکنیں خود ساخت پڑیں۔ سامنے والے وجود کی اس سے بری حالت تھی۔ آپ کی زندگی کا حصہ ہوں میڈم، ایسے ہی چلا جاؤں۔ نیچے پڑی رنگ کو دور پھینک کر وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا جنون سے بولا۔ ہانیہ ساخت سی اسے دیکھنے لگی۔ وہ بھی بغیر پلکیں جھکائے اسے دیکھنے لگا۔ ایک بار پھر مرو گے، پھر مجھے اذیت دو گے۔ وہ روتی ہوئی نفی میں سر ہلاتی وہاں سے بھاگ گئی اور وہ اس کی پشت تکتا رہ گیا۔ شرم کی گولی ہوتی تو پہلے تمہیں کھلاتا۔ وہ ہنسا جب کان میں لگے بلوٹوتھ ڈیوائس سے عبداللہ کی آواز گونجی۔ میرا بھی تمہارے بارے میں یہی خیال ہے، دانتوں کی نمائش ڈھیٹ بن کر کرواتے وہ بولا۔ کوئی یقین کر سکتا تھا کہ یہ وہی بہرام بزدار ملک ہے جس کا روب دبدبہ ایک دنیا پر طاری تھا۔ تم؟ پیچھے سے آتی حارث صاحب کی آواز پر وہ حیران ہو کر پلٹا۔ سر، میں آپ کا ہی انتظار کر رہا تھا، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حارث صاحب نے غصے سے اس نمک حرام کو دیکھا۔ آپ کا سارا پیسہ میرے اکاؤنٹ میں ہے سر۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتے بہزاد کے لفظوں نے ان کی آواز حلق میں ہی دبا دی۔ انہیں کمشنر پر جی بھر کر غصہ آیا۔ 1-2 ٹکے کے باڈی گارڈ کو نہیں مار سکا وہ، اس کی اطلاع نہیں دھمکی جیسی لگی۔ وہ کچھ پر خونخوار نظروں سے اسے گھورتے رہے۔ وہ بے خوف ان کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ سر یہاں دیکھیں۔ ابھی منہ کھولا ہی تھا کہ عبداللہ نے بیچ میں ہی ٹانگ اڑائی۔ اس کی حیرت بھری آواز پر حارث صاحب اور بہزاد کے پیچھے دیکھنے لگے۔ یہ فواد۔ سامنے سے بہزاد کو ہٹاتے وہ بدحواس ہوتے اسکرین کی طرف
بڑے اور والیوم بڑھا دیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلے دنیا کے مشہور بزنس مین بہرام بھیزدار ملک، جنہوں نے اپنے نئے پروجیکٹ کا اٹینڈنٹ کئی ممالک کے بزنس مینز کی آفر کو ٹھکرا کر پاکستان کے مشہور بزنس مین فواد چوہان کی ایمانداری کو دیکھتے ہوئے انہیں سونپا تھا، اور اٹینڈنٹ دیتے ہوئے انہوں نے یہ باور کروایا تھا کہ انہیں ملاوٹ، دھوکے اور جھوٹ سے سخت نفرت ہے۔ اس کے باوجود فواد چوہان نے وہ سب کیا جسے کوئی بھی ایماندار بزنس مین نہ کرے۔ انہوں نے نہ صرف مٹیریل میں ملاوٹ کی بلکہ بڑی دلری سے وہ سب کچھ کیا جسے کوئی بھی ایماندار بزنس مین نہ کرے۔ انہوں نے نہ صرف مٹیریل میں ملاوٹ کی بلکہ بڑی دلیری سے ان سے دعویٰ کیا کہ انہوں نے یہ سب نہیں کیا، یہ ان کے مینیجر کا فالٹ تھا۔ او مائی گاڈ، فواد یہ کیا اتنی لالچ! LED کی بڑی سی اسکرین پر اب فواد چوہان کے گھر کا مناظر دکھایا جا رہا تھا، جسے چاروں طرف سے میڈیا نے گھیرا ہوا تھا، جس سے وہ گیٹ توڑ کر اندر گھس جائیں گے۔ صورتحال اس قدر خطرناک لگ رہی تھی کہ حارث خان خود بخلائے سے یہاں وہاں چکر کاٹنے لگے۔ ان کے دماغ کی شراریں پھٹنے کے قریب تھی۔ غصہ اتنا تھا کہ ابھی جا کر اس کا گلا پکڑ لیں کہ کیا ملایا اتنی لالچ سے، اچھا خاصا سمگلر سے اتنا مل رہا تھا، شاندار بزنس، اب پھر کیوں ملاوٹ کی؟ اور پھر ہمت تو دیکھو، دھوکہ دہی بھی کسی عام بندے سے نہیں، دنیا کے ٹاپ لسٹ میں سیکنڈ پوزیشن پر آنے والے بزنس مین سے۔ اس نے اپنی بربادی کو خود دعوت دی تھی، اب وہ کیا کر سکتے تھے؟ آپ نے کیا سوچا سر؟ بہزاد خاموش کھڑا ان کا حال دیکھ رہا تھا۔ عبداللہ نے ان کی پریشانی بھانپتے پوچھا، کیا سوچنا ہے؟ میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس نے یہ سب کچھ خود کیا ہے، اب جائے بھاڑ میں، وہ غصے سے بولے۔ ڈر تو انہیں اس سب کا تھا کہ اب جب وہ مکمل برباد ہو گیا تھا تو ضرور اس کے گلے پڑے گا۔ وہ جانتے تھے کہ وہ ایک نمبر کا چال باز اور مطلبی آدمی ہے، جو اپنوں کا نہیں ہو سکا تھا تو ان کا کیا ہوتا۔ ہم آپ کی کوئی مدد کر سکتے ہیں سر؟ بزدار کے پوچھنے پر انہوں نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور خاموش لفظی میں سر ہلا گئے۔ سر، ہمیں چلنا چاہیے فواد صاحب کے پاس، انہیں آپ کی ضرورت ہوگی، عبداللہ نے کہا پر وہ انکار کرتے دونوں کو مایوس کر گئے۔ نہیں، ان دونوں کو منع کرتے وہ اوپر آ گئے۔ ہانیہ کے روم کا دروازہ کھول کر اندر دیکھا، جہاں وہ زمین کو گھوٹتی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ وہ مطمئن ہوتے وہاں سے نکلے اور اپنے روم میں آ گئے۔ موبائل نکال کر اس پر فواد کا نمبر ڈائل کیا۔ یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں فواد؟ یہ ٹی وی چینلز پر ہیڈ لائنز کیا بتا رہی ہیں؟ روم میں آ کر LED آن کرتے ہوئے حارث صاحب نے فواد چوہان کے فراڈ کی نیوز دیکھتے فون پر پوچھا۔ حارث، میں تباہ ہو گیا، حارث مجھ سے دھوکہ ہوا ہے، میرا سب کچھ ختم ہو گیا۔ وہ چیخ رہا تھا، دھاڑے مار رہا تھا۔ حارث صاحب بکھلا گئے۔ یہ ہوا کیسے؟ جب تم سے بہرام ملک نے کہا تھا کہ اسے بے ایمانی اور دھوکے بازی سے نفرت ہے، پھر تم نے کیوں یہ سب کیا؟ فواد، ہر جگہ ایسا نہیں چلتا، کہیں ذرا سی ایمانداری دکھاؤ گے تو جگہ بنا پاؤ گے۔ نیوز دیکھو کیسے تمہارا فراڈ دنیا کے سامنے رکھا ہے، اب کوئی نہیں کرے گا تم سے بزنس، فراڈی نام دے دیا ہے تمہیں دنیا نے۔ حارث صاحب بول رہے تھے اور فواد صاحب اپنے 15 سال کی جمع پونجی منٹوں میں ہاتھ دھاڑے مار رہے تھے۔ ان کے مسلسل بیان پر دکھتے کانوں سے حارث صاحب نے غصے سے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ پیسے تو انہیں بھی چاہیے تھے، انہیں بھی اس بلا کا نشہ تھا، پر انہوں نے اتنی حوص نہیں دکھائی تھی جتنی فواد نے دکھائی تھی، اور یہی حوص اسے لے ڈوبی۔ حارث خان اب خاموش بیڈ پر بیٹھے زمین کو گھورنے لگے۔ میں یہاں ڈیوائس رکھ رہا ہوں، تمہیں اس کے کوٹ میں لگانا ہے، یاد سے، ریکارڈنگ ڈیوائس ہے۔ وہ تسمے باندھنے کے بہانے اوپر دیکھ کر نیچے ڈیوائس رکھ کر کھڑا ہو گیا۔ تم مجھے ہاتھ میں دے سکتے تھے، عبداللہ نے کان میں لگے بلوٹوتھ میں دانت پیس کر کہا۔ بہزاد مسکراہٹ دبا گیا۔ دوسری طرف IG ان دونوں کی حرکتوں پر کھول اٹھے۔ کیپٹن، بحث چھوڑو، ہمارے پاس وقت کم ہے، تمہیں منسٹر کو لے کر جانا ہوگا فواد چوہان کے پاس، اب کچھ بھی کرو مگر جلدی۔ بریگیڈ محمد یوسف نے آرڈر دیے۔ لبوں کو آپس میں باہم جوڑ کر انہیں اوکے کا اشارہ کیا۔ کچھ دور دیوار سے ٹیک لگائے کھڑے بزدار پر ایک سرسری نظر ڈال کر آس پاس دیکھا اور پھر ڈیوائس اٹھا لیا۔ مجھے لگتا ہے سر یہ صحیح موقع ہے فواد صاحب پر بیبی کے نکاح کی اصلیت اور کنارہ کشی کرنے کا، ورنہ انہیں ساری امیدیں آپ سے ہوں گی۔ نوک کر کے اجازت ملنے پر عبداللہ نے اندر داخل ہوتے انہیں پریشان دیکھ کر کہا۔
بات تو تمہاری ٹھیک ہے، انہوں نے سر ہلایا۔ یہ جذبات کرنے کا صحیح موقع ہے جس سے وہ الگ ہو جائیں ورنہ ہم پھنس جائیں گے۔ گاڑی نکالو اور اس باڈی گارڈ کو کہو کہ یہیں رہے۔ وہ کوٹ عبداللہ کے ہاتھوں سے پہنتے ہوئے بولے اور وہ سر ہلا کر باہر نکلا۔ لاؤنج میں کھڑے بہزاد کو حکم دیا۔ عبداللہ حارث صاحب کے ساتھ نکل گیا اور بہزاد نے کوارٹر کی طرف قدم بڑھائے۔ ڈیوائس تو اس نے لگا دیا تھا، پر اب اسے اپنے لیپ ٹاپ سے کنیکٹ کرتے ہوئے اس ڈیوائس کو ایکٹیو کرنا تھا۔ وہ روم میں آ کر دروازہ بند کرتا بیڈ پر بیٹھا، شرٹ اوپر کر کے پیٹ سے لگے لیپ ٹاپ کو نکال کر آن کیا، اور اب بس اسے عبداللہ کے اشارے کا انتظار تھا۔ مسلسل آلتی کالز پر فواد صاحب نے پریشانی کے عالم میں مینیجر کو دیکھا، جو ان کے دیکھنے پر نظریں چرا گیا۔ اس وقت ان کی پوزیشن بزنس مین فواد چوہان کی نہیں بلکہ ایک ہارے ہوئے جواری کی سی تھی۔ اس کی فراڈ کی نیوز ہر چینل پر چلی تھی۔ مختلف بینکوں سے کالز آنا شروع ہو گئی تھی جن سے انہوں نے قرضہ لیا ہوا تھا۔ ایک کے بعد دوسری کالز آ رہی تھی پر کوئی رسپانس نہیں کر رہا تھا۔ ہادی، فواد صاحب کے مینیجر، وکیل اور سیکرٹری بھی موجود تھے۔ فواد صاحب کو بہت غصہ آیا تھا جب حارث نے ان کے چیخنے پر کال ڈسکنیکٹ کر دی تھی۔ وہ ضبط سے موبائل کو گھور رہے تھے اور اب اپنے سامنے بیٹھے بیٹے کو نفرت سے دیکھ رہے تھے۔ اگر یہ پہلے ہانیہ خان پر توجہ دیتا تو آج وہ مچھلی ان کے جال میں ہوتی، پر نہیں، اس نے تو صرف انہیں چونا لگایا تھا، کبھی اس لڑکی کی طرف توجہ نہ دی۔ سر، اب کیا کرنا ہے؟ آپ کی ساری پراپرٹی نیلام ہو جائے گی، مینیجر نے ڈرتے ڈرتے کہا تو فواد صاحب دونوں ہاتھوں میں سر گرائے بیٹھ گئے۔ وہ تینوں ورکرز کہاں گئے؟ انہیں ڈھونڈو، دنیا کے کسی بھی کونے سے لاؤ اور میرے سامنے پیش کرو۔ وہ دھاڑے۔ سر، اس کے لیے بھی پیسے چاہیے ہوں گے اور اس وقت ہماری وہ پوزیشن نہیں۔ مینیجر نے اکاؤنٹس ڈیٹیلز ان کے سامنے رکھی، جہاں بیلنس صرف 10 لاکھ موجود تھا۔ فواد صاحب سفید پڑتی رنگت سے اسکرین کو دیکھنے لگے۔ کہاں گئے میرے سب پیسے؟ وہ چلا اٹھے اور اس کے ہاتھ سے لیپ ٹاپ چھین کر دور پھینک دیا۔ ڈیڈ! ہادی ان کی حالت دیکھتے گھبرا کر کھڑا ہوا۔ وہ کیا کر سکتا تھا بہرام ملک کا، جبکہ وہ حق پر تھا۔ اس نے اس کے باپ کو موقع دیتے اتنا بڑا اٹینڈنٹ دیا اور اس کے باپ نے پھر سے بے ایمانی کی۔ ہر ٹی وی چینل پر ان کی بدنامی کے چرچے تھے، صرف اس کے باپ کی وجہ سے، جنہیں دولت کی ہوس اس قدر اندھا کر چکی تھی۔ ایک تو انہوں نے اپنی بساط سے باہر جا کر بہرام ملک سے ٹینڈر لیا اور پھر اسے چیٹ بھی کیا۔ اس کا انجام تو یہی ہونا تھا، مگر اس سب کے باوجود اس وقت ہادی چوہان کو اپنے باپ پر ترس آ رہا تھا۔ اسے اپنے باپ کی بکھری ہوئی حالت پر رحم آ رہا تھا، پر وہ کیا کر سکتا تھا؟ باہر گیٹ پر ایک دنیا ان کی حالت دیکھنے کے لیے بے چین تھی، اور ہادی شکر کر رہا تھا کہ اس نے رمیسا کو اپنے نکاح میں لے لیا تھا، بلکہ اسے الگ گھر میں شفٹ بھی کروا دیا تھا جو اس کا ذاتی تھا۔ تم نے کیا کیا میرے لیے حرام خور؟ ساری زندگی میرے ٹکڑوں پر پلتے رہے، کبھی اپنے باپ کے لیے کچھ کیا؟ فواد صاحب نے پاگل ہوتے لاؤنج میں پریشان کھڑے ہادی کا کالر پکڑا۔ مینیجر، وکیل اور سیکرٹری اس پاگل انسان کو ہکا بکا ہو کر اپنے ہی بیٹے کا کالر پکڑے دیکھنے لگے۔ سر، چھوٹے صاحب کا کیا قصور اس میں؟ سیکرٹری نے ہمت کی۔ فواد چوہان نے دھاڑ کر اس کی باقی کی آواز خلق میں دبا دی۔ ڈیڈ، میں کیا کر سکتا ہوں؟ جتنا کر سکتا تھا کیا آپ کے لیے۔ وہ اپنا کالر چھڑوا کر ان کی حالت کے پیش نظر سب کچھ نظر انداز کرتا نرمی سے بولا، چٹاخ! مجھے بیوقوف بنا رہے ہو، گدھے نہیں بنا نہیں رہے تم، مجھے بناتے آ رہے ہو، بلیڈی باسٹرڈ! انہوں نے کھینچ کر اس کے گال پر تھپڑ مارا۔ سب ششٹ سے اسے چھوٹے صاحب کو دیکھنے لگے جو غصے سے اپنے ڈیڈ کو گھور رہا تھا۔ کیا دیکھ رہے ہو؟ مارے گا مجھے؟ اپنے باپ کو مارے گا؟ بڑا ہو گیا ہے تو بھول گیا اپنا حشر؟ وہ اس کے کالر کو پکڑ کر کھینچتے ہوئے اسے جھنجھوڑنے لگے اور یہاں آ کر ہادی کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ انف ڈیڈ، اٹس ٹو مچ! وہ جھٹکے سے اپنا کالر چھڑواتا فواد صاحب کے ہاتھ پکڑ کر ان پر زندگی میں پہلی بار اونچی آواز میں دھاڑا، کیوں ہمیشہ اپنا کیا مجھ پر ڈالتے ہیں آپ ڈیڈ؟ کیا کروں میں آپ کے لیے؟ آپ اپنے لالچ میں اندھے ہو چکے ہیں، دولت کی ہوس نے آپ کو اندھا اور بہرا کر دیا ہے۔ میرا قصور کیا ہے؟ کیا کیا میں نے؟ آپ لوگوں کو کہا تھا مجھے پیدا کریں، کہا
کہاں ہے میرا قصور؟ بتائیں مجھے، یہی ہے نا میرا قصور کہ میں ہانیہ خان کے ساتھ ناجائز ریلیشن نہیں بنا پائی؟ یہی ہے نا میرا قصور کہ میں اسے اپنی طرف مائل نہیں کر پائی؟ ہاں یہی ہے میرا قصور کہ میں اس کی دولت کو ابھی تک آپ کے نام نہیں کروا پایا۔ وہ لمحے بھر کو رکا اور ان کی پھیلی آنکھوں میں دیکھتے ہذیانی انداز میں کہکا مارا، کیوں ملے وہ جائیداد فواد چوہان کو؟ کیا وہ آپ کے باپ دادا کی ہے؟ نہیں نا، تو کیوں میں وہ چھین کر آپ کو دوں؟ وہ محروم حدید خان کی جائیداد تھی، محروم بہزاد خان کی پراپرٹی تھی، اور اب وہ پراپرٹی ان کی بہو یعنی ہانیہ خان کی ہے۔ کہاں ہے آپ کا یہاں آپ کا حق؟ بتائیں کس وجہ سے، کس رشتے، کس حیثیت سے آپ وہ جائیداد لینا چاہتے ہیں؟ وہ آج پاگل ہوتا آپے سے باہر ہو کر چیخ رہا تھا، اور دروازے پر کھڑے حارث صاحب عبداللہ کے ساتھ ساکھ سے لانچ سے آتی ہادی کی چیخ، اس کے لہجے کا درد اس کی بھیگی آواز میں سن رہے تھے۔ ہاں میں نے کیا اسے خود سے بدگمان، میں جان بوجھ کر کرتا تھا اسے ہرٹ تاکہ اسے مجھ سے نفرت ہو اور وہ کبھی مجھ سے شادی کے لیے راضی نہ ہو۔ اگر آپ ایک گیمرز ہیں، چیٹر ہیں دولت کی ہوس میں، تو میں بھی آپ کا ہی خون ہوں۔ ہادی چوہان جس نے آپ سے وعدہ تو کیا دوستی میں چیٹنگ کا، پر وہ کبھی چیٹنگ نہیں کر سکا، بلکہ آپ کے خون نے آپ کو چیٹ کرتے ثابت کر دیا کہ وہ فواد چوہان کا خون ہے۔ غدار، چیٹر، بے ایمان ہادی چوہان۔ اس کے لفظ گرم سیسے کی مانند حارث صاحب کے کانوں میں اتر رہے تھے۔ انہیں اب اندازہ ہوا تھا کہ کیوں وہ ان کی بیٹی سے اکتایا رہتا تھا، کیوں وہ اس سے بھاگتا تھا، کس لیے وہ مجبور و بے بس ہو کر ان کی بیٹی کے آگے پیچھے ہوتا تھا۔ ان کے دوست نے انہیں اتنا بڑا دھوکہ دیا، ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ یا اللہ، جس پر بھائیوں جیسا یقین کیا وہ اس قدر گھٹیا اور دغا باز نکلا۔ وہ تو صرف کچھ دیر پہلے کی سوچ کر، اپنا وہم سمجھ کر سر جھٹک گئے تھے، پر یہ تو حقیقت تھی جو ان کی سوچ میں سمائی تھی۔ وہ میری معصوم بیٹی سے اپنے بیٹے کا ناجائز ریلیشن بنانا چاہتا تھا۔ کیا کہیں وہ اسے کن لفظوں میں اسے مخاطب کریں جسے وہ کل تک اپنا سگا بھائی کہتے آ رہے تھے؟ آج اس سے ہی سخت نفرت ہو رہی تھی انہیں۔ فواد، وہ دھوکے باز، مکار، ان کی گھراہٹ پورے چوہان حوالہ میں گونجی۔ عبداللہ کہتے بہزاد کو اوکے کا سائن دیا۔ سب نے گھبرا کر پیچھے مڑ کر دیکھا جہاں حارث صاحب سرخ چہرے سے انہیں گھور رہے تھے۔ فواد صاحب کی رنگت جو پہلے ہی اپنے بیٹے کے لفظ پر پیلی پڑ چکی تھی، اچانک حارث خان کی آمد اور ان کی دھاڑ پر وہ دہل گئے۔ کیا ٹھیک وقت پر انٹری ماری تھی؟ آج اس چھین چھپائی کے کھیل کو ختم کر ہی دینا چاہیے۔ ہادی کے جسم میں سکون کی ایک لہر دوڑ گئی۔ وہ صبح تیار ہو کر یہاں آیا تھا کہ دوپہر کے قریب اچانک یہ سب کچھ ہو گیا۔ ایک طرح سے وہ خوش تھا، چلو یہ دولت کی لالچ کا چکر ختم ہوا، تو دوسری طرف وہ دکھی بھی تھا۔ مجھے سمجھ جانا چاہیے تھا کہ تم جیسا غدار کسی کا نہیں ہو سکتا، تم اپنی وفادار بیوی کے نہیں ہو سکے جو تمہیں بٹھا کر کھلاتی تھی، تو میرے کیا ہوگا فواد چوہان؟ وہ دھاڑتے ہوئے اندر آئے اور فواد چوہان کے سر پر کھڑے ہو کر ان کا کالا اپنی مٹھیوں میں دبوچا۔ حارث صاحب کے کوٹ میں لگے بلوٹوتھ ڈیوائس کے ذریعے دوسری طرف بیٹھے بریگیڈ آئی جی اور ظفر ملک اس انکشاف پر خوش تھے۔ حارث فواد چوہان نے اپنے بیٹے کی آنکھوں میں پھیلی حیرت و بے یقینی دیکھتے ہوئے وحشتوں کی طرح چیختے حارث صاحب کا گلا پکڑ لیا۔ حارث صاحب نے غصے و نفرت سے اس کی سمت دیکھا، پر اس کی آنکھوں میں ایک مخصوص وارننگ دیکھتے ہوئے خاموش ہو گئے۔ پھر یکدم ہی وہ بات بدل گئے۔ وہ بھی تو تم سے بہت محبت کرتی تھی، اس کی موت کے بعد اس دولت کی لالچ میں اسے بھول گئے۔ غدار ہو تم۔ وہ سب جو حارث صاحب اور فواد صاحب سے خطرناک حد تک کے سچ کی امید رکھے بیٹھے تھے، ان کے منہ سے یہ سن کر سب کے چہرے اتر گئے۔ رمیسا گڑیا، تم ٹھیک ہو؟ بہزاد نے مٹھیاں بھیج کر دونوں غداروں کو پھر سے تھیلے کے اندر گھستے آخری پتا پھینکنے کا سوچا۔ جی بھائی، میں تیار ہوں۔ فواد صاحب کے گھر کے بیک ڈور پر کریم کے ساتھ کھڑی رمیسا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسے کل ساری تیاری کا کہہ دیا تھا، پلان سے وہ آگاہ تھی، بس ہادی کے نکلتے ہی کچھ دیر بعد کریم اسے بھی لینے پہنچ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، بھیجو اندر اسے۔ کریم اس کے حکم پر سر ہلاتے وہ آگے بڑھ گیا۔
बैक डोर से अंदर आकर हैदारी से गुजरती सीढ़ियां उतरकर वो सामने लॉन्च में आई। वहां हादी को खड़े देखकर वो भागकर इसके पास पहुंची और इसके सीने से लग गई। इन नाजुक लम्हात में उससे सामने देखकर हादी बुखला गया। हारिस खान और फवाद चौहान हैरत से इस मनाजिर को तक रहे थे जहां एक अनजान छोटी सी लड़की हादी के सीने से लगी हुई थी। क्या हुआ मेरी जान, रो क्यों रही हो? हादी उसे रोता देखकर परेशान हो गया। उसका सर उठाए इसके चेहरे को साफ करने लगा। कौन है ये हरफा औरत? फवाद साहब हारिस साहब के सामने अपने बेटे के सीने से लगी लड़की को देखकर धड़ाए उठे, जिस पर रोमीसा खौफ से समझकर हादी में छुपने लगी। अलबत्ता अपने बाप की तज़्यब पर वो लहू रंग आंखों से उन्हें देखने लगा। तमीज से बात करें, बीवी है मेरी। एक बार फिर इस महल नुमा घर में सन्नाटा छा गया। हारिस साहब ने तमस्खरा से फवाद साहब को देखा और फवाद कभी हारिस साहब को तो कभी हादी के साथ खड़ी इस छोटी सी लड़की को तो कभी अपने बेटे को देखने लगा। अच्छा हुआ हादी ने सच बता दिया, अब मैं भी एक सच बताने जा रहा हूँ। वो उसे तलाक दे देगा हारिस। हमारा रिश्ता कभी नहीं टूटेगा। हानिया मेरे बेटी की बीवी बनेगी और इस घर में ही आएगी, वरना मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। वो पागल होते चिल्लाया। सॉरी डैड, पर मैं अपनी बीवी को तलाक नहीं दूंगा। ये मेरी पहली मोहब्बत है, मैं उसे खुद से अलग नहीं कर सकता और ना ही मैं हानिया से शादी करूंगा, क्योंकि वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है और कुछ नहीं। मुझे इसकी दौलत नहीं चाहिए, मैं अपनी बीवी के साथ खुश हूँ। वो रुमीसा के सर पर अपने लब रखकर उसे बाहों में छुपाए खड़ा मुस्कुरा कर बोला और रुमीसा हादी के सीने पर सर अटकाए मुस्कुराती हुई अपने दुश्मन को शोलों में जलते देख रही थी। फवाद साहब ने पहले अपने बेटे के स्मार्ट चेहरे को देखा, फिर अपनी तरफ मुस्कुरा कर देखती इस लड़की को। किसकी औलाद है ये? वो नफरत से सबको देखते पूछने लगे। जब इनकी तकरार हो रही थी तब तक इंस्पेक्टर करीम पूरी पुलिस फोर्स के साथ मीडिया को साइड पर करते पूरे घर को अपने घेरे में ले चुके थे। मिनिस्टर की वजह से इनके साथ रेंजर के नौजवान भी थे। मीडिया के लोग खट तस्वीरें ले रहे थे। आपके बॉडीगार्ड नवाज की। हादी के कुछ कहने से पहले रुमीसा मुस्कुरा कर कहती मुड़ी और इनके बिल्कुल सामने आती इनका चेहरा देखने लगी, जो नवाज का नाम सुनकर ही स्पीड पड़ गया था। हादी हैरान खड़ा था। उसे कभी बताया नहीं कि इसका बाप इनका मुलाजिम रह चुका था, वो भी इसके बाप का बॉडीगार्ड। वो नवाज जो एक रोड पर हमले में मारा गया था अपने बॉस को बचाते हुए। मैं तुम्हें मार दूंगा जलील औरत। हादी ने अपने बाप को बिगड़कर रुमीना की तरफ बढ़ते देखकर उसे अपने पीछे कर लिया। जो कहना है मुझसे कहे, मेरी बीवी से नहीं। इसने हाथ उठाकर इन्हें रोका। बेवकूफ गधे, गेम खेल रही है ये, बदला ले रही है अपने बाप की मौत का। मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको खत्म कर दूंगा, खास करके तुम्हें गद्दार। तुम अपने भाई के नहीं हो सके, उससे सोते में मार दिया, अपनी बीवी को मार दिया। तुम इनके ना हुए तो मेरे क्या होते? फवाद चीखते हुए पागल होता हारिस साहब पर झपटा। हारिस साहब का चेहरा पीला पड़ गया। फवाद, बकवास बंद करो। तुमने अपने गार्ड को मरवाया, अपनी बीवी को मारा, सिर्फ तुम्हारे दोस्त के साथ पार्टी में जाने से इनकार पर तुमने बर्ड के साथ मिलकर उसे कत्ल कर दिया। मेरे साथ तुम सब भी मिले हुए थे, सब ने मिलकर मेरे भाई, भाभी और बीवी को मारा। मैं अकेला नहीं था। सबके शाख चेहरे देखकर वो हलक के बल चिल्लाए। महजाद ने मतलूबा इतराफ सुनकर गहरा सांस भरा और वहां मौजूद तमाम अफराद को जैसे शाम सूख गया। सब मिट्टी के बुत बन गए। रुमीसा इन सब शैतानों का चेहरा देखती मुस्कुरा रही थी, जबकि हादी साख्त की कैफियत में अपने बाप को और हारिस साहब को घूरे जा रहा था। कौन थी ये लोग? कैसे हैवान थे, अपनों को ही खा गए। कैसे शैतान थे ये। उन्होंने तो शैतान को भी पीछे छोड़ दिया था, सिर्फ और सिर्फ दौलत की हौस में। डैड, इसके मुंह से सरगोशी की सूरत निकला। इसकी माँ को मारने वाला इसका बाप था। ये सोचकर ही इसकी आंखों से लहू टपकने लगा। ऐसा कुछ नहीं हादी, ये जिस झूठ बोल रहा है ये अपना गुनाह मेरे सर डालना चाहता है। ये ऐसा कुछ नहीं है। मैंने नहीं मारा तुम्हारी माँ को। फवाद साहब बुड़बड़ाते हुए पागलों की तरफ पीछे हो रहे थे। इसका मैनेजर पीछे खड़ा, अब्दुल्ला और बैंकर सब के सब सामने मौजूद हैरत से मुंह खोले इन्हें देख रहे थे। एक दो होते तो वो इनके मुंह बंद करवा देते, पर इतने लोगों के सामने इनकी असलियत आई थी, इसलिए वो कदम पीछे लेते वहां से भागना चाहते थे। पुलिस के हाथ चढ़ने से पहले दूर जाकर कहीं गायब हो जाना चाहते थे। बाद में देख लेते इन सबको।
وہ بھاگنے کی غرض سے پیچھے مڑے تو اچانک سے جیسے ساتھ دیوار سے ٹکرا گیا۔ بہت خوب فواد چوہان، کریم نے مسکراتے ہوئے اسے پیچھے دھکا دیا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا پیچھے لانچ کے وسط میں جا گرا۔ بھاگنا چھپنا بہت ہو گیا، اب کھیل کا اختتام ہوگا، اس نے کہتے ہی اشارہ کیا۔ بھاری بوٹوں کی دھپ دھپ کے ساتھ پولیس اور رینجر ایک ساتھ اندر داخل ہوئے۔ حارث صاحب نے گھبرا کر دیکھا تو وہاں پولیس اور رینجر کو پا کر ان کی جان ہوا ہو گئی۔ کریم! حارث خان نے کریم کو دیکھا، یہ تو وہی تھا نا بہرام کا آدمی جو اس کے ساتھ ہوتا تھا۔ حارث صاحب کی شوق نظریں خود پر دیکھتے کریم میں نے خیزی سے مسکرایا، پر اس کی آنکھوں میں ایک طوفان تھا، ایک آگ بھڑک رہی تھی۔ کچھ یہی حال پیچھے کھڑے عبداللہ کا بھی تھا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ فواد صاحب حارث صاحب کی جانب لپکے اور ان کے کالر کو پکڑتے اس سے پہلے ہی عبداللہ نے اسے ایک موقع رسید کہتے پیچھے کو دھکیلا۔ حارث صاحب خوش ہوتے اپنے آدمی کو دیکھنے لگے، پر اس سے پہلے ہی ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑی لگائی گئی۔ فواد روتے ہوئے اپنے بیٹے کو دیکھنے لگے کہ بچاؤ مجھے، پر وہ تو اپنے باپ کا حیوانی روپ دیکھتے مٹی کا بت بن گیا تھا۔ ہادی یہ سب جھوٹ ہے، بچاؤ مجھے، میرے بیٹے بچاؤ، اپنے باپ کو ایسا کچھ نہیں کیا میں نے، تمہاری ماں ایک بدکردار عورت تھی۔ وہ روتے ہوئے گھسیٹتے جا رہے تھے۔ ماں کا بدکردار کہنے پر ہادی نے خونخوار ہو کر ان کی طرف دیکھا۔ بکواس بند کریں ورنہ میں خود آپ کو مٹی میں ملا دوں گا، وہ چیخا۔ رمیسا نے پلٹ کر اسے دیکھا اور فواد چوہان نے غصے سے اسے، سب اس لڑکی کا کھیلا کھیل ہے، اس نے تمہارا دماغ خراب کیا ہے۔ تمہیں اپنے باپ کے خلاف کیا ملی ہوئی ہے یہ بہرام ملک سے ہماری بربادی کے لیے، وہ چیختے جا رہے تھے۔ اس لڑکی نے کھیل کھیلا ہے تمہارے ساتھ، بدلہ لیا ہے، کوئی پیار محبت نہیں کرتی تم سے، اکیلے ہو اکیلے مرو گے، یہ میری بد دعا ہے تمہیں۔ نفسیاتی مریض تو وہ پہلے سے تھے، اب اور چیخنے جا رہے تھے کہ جبکہ حارث خان خاموش تھے۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیسے اور کس نے کیا ہے۔ وہ اور فواد تو گہرے بچپن کے دوست تھے نا، پھر کیسے ایک دوسرے کے جانی دشمن بن گئے؟ کسی شاطر انسان کا کھیل تھا یہ، یا ان کی دولت کی ہوس انہیں لے ڈوبی تھی؟ سر! عبداللہ کی پکار پر وہ رکے اور مڑ کر اسے دیکھا۔ مجھے پتا تھا عبداللہ صاحب دھوکہ دے سکتے ہیں، تم نہیں، میری بیٹی کا خیال رکھنا، وہ خوشی سے بولے۔ فواد گاڑی کے قریب اسے دیکھنے لگا۔ عبداللہ نے تبصرہ بھری مسکراہٹ کے ساتھ اس کے کالر میں لگے ڈیوائس کو نکالا۔ حارث صاحب شدت سے سناٹوں کی زد میں آ گئے۔ دوسروں کی بیٹیوں کو نوچ کر اپنی بیٹی کا خیال رکھنے کا کہتے ہو؟ بہرحال بیبی کی فکر تم مت کرو، اس کے پاس اس کا بیری ہے، وہ کہتا ہوا لمبے لمبے ڈھک بھرتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ چلو غدار! رینجرز کے اہلکار نے انہیں آگے کی طرف دھکیلا۔ اس کی اصلیت سامنے آتی ملک میں جیسے زلزلہ آ گیا تھا۔ عوام بھوکے شیر کی طرح انہیں نوچنے کی کوششوں میں تھی۔ پتہ نہیں کیسے دنیا کو خبر ہو گئی تھی کہ حدید خان کا قتل اس کے سگے بھائی نے کیا تھا۔ ہر چینل پر انہیں گیدڑ رگڑا جا رہا تھا۔ میڈیا ان کی درگت پر بڑھا چڑھا کر اسکرین پر لوگوں کے سامنے پیش کر رہی تھی۔ عوام شدید غم و غصے کا شکار تھی۔ پتھراؤ سے بچا کر انہیں گاڑی میں بٹھایا گیا۔ ہانیہ کا کیا ہوگا اب؟ ان کا سفید چہرہ دیکھتے فواد نے کہکا لگایا، اس کے پاس اس کا بیری ہے۔ وہ اپنے پاؤں کو گھورتے بولے اور فواد کا کہکا حلق میں ہی دب گیا۔ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ وہ زندہ ہے کہ کون؟ بہزاد حدید خان؟ خوف سے سرسراتی آواز لوگوں کی چیخ پکار اور بد دعاؤں میں دب گئی۔ شاید بہرام بہزاد ملک، یہ یا باڈی گارڈ۔ سرگوشی نما آواز حارث خان کے حلق میں برآمد ہوئی۔ آپ نہیں جانتے اس انسان کو، یہ وہی ہے ڈیڈ جو رات کو میرے روم میں تھا۔ میں نے آپ سے جھوٹ بولا کہ وہ میرا وہم تھا۔ اصل میں یہی بہرام ملک آتا تھا اور آتا ہے میرے روم میں۔ اس نے مجھے دھمکا کر سائن لیے، مجھ سے کہا کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا۔ ٹرسٹ می ڈیڈ، بہت کمینہ ہے یہ، کوئی گیم کھیل رہا ہے آپ سب کے ساتھ۔ ہنیہ کی چیختی ہوئی اور گڑگڑاتی آواز ان کے کانوں میں گونجی۔ سچ میں میں نہیں جان سکا تمہیں ہنی میری جان، اس کی برسوں کی بنائی عزت مٹی میں مل گئی تھی۔ گاڑیوں کے پیچھے لوگ پتھروں اور جوتوں کی بارش کر رہے تھے۔ برائی کا انجام برا ہوتا ہے، حارث سنبھل جاؤ۔ کانوں میں کسی کی ململتی آواز گونجی۔ انہوں نے گاڑی کے شیشے سے باہر جھانکا، پلکوں سے آنسو ٹوٹ کر گالوں پر پھسلے۔
वो फवाद से रिश्ता तोड़ने आए थे, पर इनकी तो किस्मत ही बदल गई। तहस हो गया सब कुछ। क्या थी दौलत, कैसा नशा था इसका, शहर था, दलदल थी, सब कुछ ख़त्म हो गया। सहरा में फेंक दिया, अपनों को छीन लिया, वजूद मिटा दिया। 15 साल पहले लेफ्ट पीठ का डायमंड पेंडेंट इसके गले में डालते 14 साल भी उसे कभी मत उतारना, वरना मैं नाराज़ हो जाऊंगा। बहजाद ने कहा तो हानिया ने सर हिलाया और अपनी छोटी छोटी उंगलियां पेंडेंट पर फेरी। अल्फ़ाबेट को देखती एच, फिर तुम भी मत उतारना, वरना मैं वहीं अपना कोई बहुत दूसरा दोस्त बना लूँगी। हानिया ने इसके गले में कहा। ओके डन, चलो साथ प्रॉमिस करते हैं, हम दोनों उसे कभी नहीं उतारेंगे। बहजाद ने कहते हुए अपना हाथ 5 साल हानिया के सामने किया। उसने मुस्कुराते हुए अपना छोटा सा हाथ इसके हाथ में दिया। तुम अब किसी की दोस्त नहीं बन सकती, तुम्हें पता है क्यों? बहजाद ने मुस्कुराते हुए उसे देखा तो वो नासमझी से उसे देखने लगी। क्यों? उसने अपनी सब्ज आंखें फैलाई। क्योंकि कुछ देर पहले जिन पेपर्स पर हमने डैड, चाचू और मौलवी अंकल ने साइन लिए थे वो निकाहनामा था, और इस पर जब एक लड़का लड़की साइन करते हैं तो वो किसी दूसरे के नहीं होते, ना ही अपने निकाह वाले दोस्त के अलावा किसी से दोस्ती करते हैं, जैसे मामा पापा और चाचू चाची। इस तरह अब हम भी सारी ज़िंदगी एक दूसरे से दोस्त रहेंगे और किसी के भी नहीं। मतलब कि इस पर साइन करने से जैसे रूहों का जिस्म से रिश्ता होता है, वैसे ही अब हमारा है। बहजाद मुस्कुराता हुआ उसे समझाने लगा, जिस पर पहले तो हानिया आंखें फैलाए हैरत से सुनती रही, फिर खुश होकर बोली, ये तो बहुत अच्छी बात है। पर रीना और हादी तो मेरे दोस्त हैं। उसे अपनी इंग्लैंड के दोस्त याद आए। रीना ठीक है, पर हादी से कुट्टी हो जाओ। तुम सिर्फ अब मेरी हो, और जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो तुम्हें वहाँ से हमेशा के लिए यहाँ लेकर आऊँगा। बहजाद हादी नाम पर गुस्से से कहता उसे बताने लगा कि वो इसकी है। नहीं, मैं अपने मॉम डैड के साथ रहूँगी। हानिया मुँह बसोड़कर कहती उठकर सामने बैठे MNA हदीद खान और इनके भाई हारिस की तरफ भागी। क्या हुआ, हमारी गुड़िया रोते हुए क्यों आ रही है? हदीद साहब ने हानिया को रोते हुए देखा तो हैरत से सामने चेयर पर बैठे अपने बेटे को देखते फिर हानिया से पूछा, बड़े डैड, बेरी ने कहा कि वो बड़ा होकर मुझे ले आएगा अपनी मॉम डैड से, आप उसे कहें ना ऐसा ना करे। वो हदीद साहब के गले लगती रोती हुई बोली तो वहीं मौजूद हारिस साहब अपनी बेटी की बात पर हंस पड़े। बेरी, तुमने मेरी बेटी को क्यों रुलाया? हदीद साहब ने मसमूई गुस्से से कहा तो इनसे लिपटी हानिया ने ज़रा सा सर उठाकर सामने देखा, जहाँ बहजाद अपनी स्याह आंखों के साथ हंस रहा था। डैड, देखा आपने बड़े डैड, वो हंस रहा है, आप डांटे उसे। वो हदीद साहब के गले में बाजू डालकर लाड से बोली, यहाँ आओ तुम बहजाद, क्यों रुलाया? गलत तो नहीं कहा मेरे बेटे ने, तुम यहाँ आओ बहजाद। हारिस साहब ने उसे अपने पास बुलाया तो मुस्कुराया, खुद को घूरती हानिया को ज़बान दिखाकर हारिस साहब के साथ बैठ गया। डैड आप, इसकी हैरत भरी आवाज़ निकली, आज से आप मेरे डैड नहीं कुट्टी, बस अब मैं बड़े डैड की बेटी हूँ। और तुम भी सुन लो, आज से तुम मेरे बड़े डैड के बेटे नहीं हो, मैं हूँ इनकी बेटी। वह हारिस साहब को देखती कुट्टी करवा कर बहजाद से बोली और दोनों से मुँह फेर कर मुस्कुराती हदीद साहब के गले से लग गई। लगता है माहौल काफ़ी गंभीर है। हादिया बेगम के साथ नाजिया बेगम चाय और लज़वात की ट्रे उठाकर वहाँ लॉन में आए तो बहजाद को हारिस साहब के पास और हानिया को हदीद साहब के गले लगे रोते देखकर शरारत से गोया हुई। जी हाँ, आपके लाडले साहब ने ये माहौल इतना गंभीर किया है, क्या ज़रूरत थी उसे कहने की वो उसे बड़ा होकर ले आएगा, मेरी गुड़िया को रुला दिया। हदीद साहब मसमूई बरहमी से बोल रहे थे और बहजाद ने अपनी मॉम को देखकर कहका लगाया, बड़े डैड ने भी रुलाया। वो मुंह इनकी कोट के कॉलर से साफ करती अपने डैड का बताने लगी, जिस पर हारिस साहब और बहजाद का कहका फिजा में एक साथ गूंजा और हानिया के रोने में और शिद्दत आ गई। तुम दोनों मुझसे पिटोगे, चुप करो। वो दोनों को देखकर बुरी तरह डांटते बोले और अपनी प्यारी सी भतीजी को बाजू में उठा लिया। वो उसे ऊपर हवा में उछालते बाजुओं में कैच कर लेते, जिस पर रोती हुई हानिया की खिलखिलाहटें पूरे खान मेंशन में गूंज रही थीं। हारिस साहब मुस्कुराते अपनी गुड़िया जैसी बेटी को देखने लगे। क्या जरूरत
पड़ी तुम्हें उसे रुलाने की बहजाद। नाजिया बेगम ने बेटे को जूस का गिलास पकड़ाते कहा तो वो मुस्कुरा दिया। मॉम, मैंने सिर्फ इतना कहा था कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो तुम्हें हमेशा के लिए यहीं लेकर आऊंगा। इस पर वो रो पड़ी। और आपने ही तो मुझसे कहा था कि इन पेपर पर साइन करने के बाद स्ट्रा अब सिर्फ मेरी रहेगी और कोई उसे मुझसे अलग नहीं करेगा। मैं बड़ा होकर कि स्ट्रा अब मेरी रहेगी और कोई उसे मुझसे अलग नहीं करेगा। मैं बड़ा होकर उसे अपने साथ हमेशा के लिए यहीं ले आऊँगा। याद करें। वो अपना अब्रू इश्काकर इन्हें याद दिलाने लगा तो सब हंस पड़े। भाभी, अब आप मेरे बेटे को मत डांटें। भाभी, आप मेरे बेटे को मत डांटे। हालांकि किसने वही कहा जो आपने उसे बताया था। हारिस साहब शरारत से बोले तो मुस्कुरा दी। इसे बताने का मतलब ये नहीं था कि वो हमारी तितली को रुलाए। हदीद खान और हारिस साहब दोनों भाई थे। इनकी कज़न नाजिया खान और हादिया खान दोनों बहनें थीं। माँ बाप की डेथ के बाद हदीद साहब ने अपने छोटे भाई को संभाला और उसे आला तालीम दिलवाने के लिए इंग्लैंड भेज दिया। जब तालीम मुकम्मल होने पर वो वापस आया तो हारिस साहब ने यहाँ की ज़िंदगी से इंग्लैंड की ज़िंदगी गुजारने को तरजीह दी। हदीद साहब को दुख हुआ पर उन्होंने उसे अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जीने दी और ज़्यादा फोर्स ना किया। अलबत्ता हारिस को जो अपनी बीवी नाजिया की बहन हादिया से शादी करने का कहा, हारिस साहब खामोशी से मान गए और हदीद साहब खुश होते सारे शिकवे भुला गए। हदीद साहब का एक बेटा था बहजाद खान और हारिस साहब की बेटी थी हानिया खान और दोनों अपनी अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे। हदीद साहब ने अपना शौक पूरा करते सियासत में कदम रखा और जल्द ही इन्हें कामयाबी मिली। इलेक्शन कमीशन जीत कर MNA के अहदे पर फायज हुए। हारिस साहब बहुत खुश थे अपने भाई की जीत पर। उन्होंने कहा कि वो अपनी बेटी को आपकी बेटी बनाना चाहते हैं। इनके लफ्ज़ों ने पीछे छुपे मफहूम को समझते हदीद साहब नहाल हो गए। इनकी भी यही दिली ख्वाहिश थी। वो इंग्लैंड से अपनी बीवी बेटी के साथ वापस आए तो उन्होंने बहजाद और हनिया का निकाह करवा दिया, जिससे इनका रिश्ता और भी मजबूत हो गया था। और बताओ, तुमने कुछ सोचा कारोबार का? बहजाद और हानिया के खेलने के लिए चले जाने पर हदीद साहब ने अपने भाई से पूछा। वो लब भेज गए। आपको मालूम है भाई, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ पर कोई कारोबार जमता ही नहीं। हर बार वो कहकर खामोश हो गए और अपने हाथ में मौजूद कप को देखने लगे। तुम्हें मैं कह रहा हूँ, छोड़ो ये सब, वापस आ जाओ। मैं तुम्हें यहाँ अच्छा अहदा दिलवाऊंगा। इतने पढ़े लिखे हो, क्या फ़ायदा वहाँ डिग्रियाँ हासिल करके बेकार कागज़ों की तरह रखने का। यहाँ तुम जैसे काबिल लोगों की बहुत ज़रूरत है। यही कोशिशें अगर तुम यहाँ करोगे तो इंशाल्लाह जल्द कामयाब हो जाओगे। हदीद साहब इसके झुके सर को देखते नरमी से समझाने लगे और हारिस साहब खामोशी सुनते रहे। मैंने भी कहा है इन्हें, पर मेरी सुनते नहीं। मुझे बिल्कुल भी सुकून नहीं आता पराए मुल्क में, पर इन्हें पता नहीं क्या अच्छा लगता है वहाँ। हादिया बेगम ने मुंह बनाते कहा तो नाजिया बेगम भी मुस्कुरा दी। जी भाई, मैं फवाद से बात करता हूँ, वो बोले तो हदीद साहब लब भेज गए। हादिया बेगम ने भी नागवारी से सर झटका। हारिस, तुम छोड़ दो उस इंसान का पीछा, वो तुम्हें कभी आगे नहीं बढ़ने देगा। मैंने भी दुनिया देखी है, इंसान की पहचान रखता हूँ और इस फवाद की तो आंखें साफ दिखाती हैं कि वो एक अच्छा इंसान नहीं। देखा नहीं कैसे 24 घंटे शराब के नशे में रहता है। ये हम मुसलमानों के लिए हराम है और वो 24 घंटे हराम पीता है। हदीद साहब इसके फवाद साहब के पीछे भागने पर नागवारी से बोले, भाई वो अच्छा इंसान है, हमें किसी के ज़ाहिरी पर नहीं जाना चाहिए। ये आपने ही मुझे समझाया था। और फवाद तो बस अपनी बीवी के अचानक हादसी तौर पर मौत की वजह से गम में ऐसे पीता है। वो सफाई देने लगे तो हादिया बेगम ने हैरत से देखा। भाई साहब, इसकी बीवी को मरे हुए भी 1 साल हो गया है। अभी जब हम 2 भाई बात कर रहे हैं तो तुम्हारा बीच में बोलना ज़रूरी है। हारिस साहब उसे संजीदा सपाट लहजे में टोक गए। नाजिया ने हैरत से इन्हें देखा। वो कोई पराई नहीं, हारिस तुम्हारी बीवी है। नागवारी से नाजिया बेगम ने अपनी बहन की शर्मिंदा चेहरे को देखते हुए कहा तो वो लब भेज गए। एक्सक्यूज़ मी। मोबाइल पर आती फवाद की कॉल पर हारिस साहब माजरत करते वहाँ से उठ गए। ये नहीं सुधरेगा।
حدیث صاحب اس کی پشت کو دیکھتے افسوس سے سر ہلانے لگے۔ بھائی صاحب آپ اس سے بات کریں، مجھے وہ شخص ذرا بھی نہیں پسند، سارا دن نشے میں رہتا ہے، اور ایسے شخص سے انہی دوستی کچھ اثرات تو ڈالے گی نا۔ ہادیہ بیگم نظریں جھکا کر حدیث سے بولی۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے اسے دلاسا دیا۔ تم فکر مت کرو، میں اسے اب یہاں بلوا کر رہوں گا، بہت ریلی ہے وہاں۔ وہ کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ گیا۔ نازیہ بیگم نے اپنی چھوٹی بہن کو تسلی دیتے اپنے ساتھ لگایا۔ ہاں بتاؤ حارث، نکاح ہو گیا؟ فواد صاحب کی آواز ان کے کانوں میں گونجی تو وہ مسکرا دیا۔ ہاں ہو گیا، آج صبح ہی، وہ مسکراتے ہوئے بولے تو دوسری طرف فواد کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ چمکی۔ اب تمہیں معلوم ہے کیا کرنا ہے؟ وہ میری خیری سے پوچھنے لگا۔ تم فکر مت کرو، ہمارا بلندیوں پر ہم بلندیوں پر پہنچے گا۔ حارث نے اسے یقین دلایا۔ اوکے، پھر میں گڈ نیوز کا انتظار کرتا ہوں صبح تک۔ انہوں نے کچھ مزید باتیں ڈسکس کر کے کال منتقل کر دی۔ میری گڑیا آ گئی۔ انہوں نے منہ پھلائے بیٹھی اپنی بیٹی کو بازو میں اٹھاتے پیار کیا۔ میں آپ سے کٹی ہوں، میں صرف اب بیری کی اور بڑے بابا کی ہوں بس۔ وہ منہ پھیر گئی۔ اوہ سیڈ، یہ تو بہت غلط ہے۔ اب آپ کے ڈیڈ کیا کریں؟ ان سے تو کوئی پیار ہی نہیں کرتا۔ حارث صاحب چہرے پر افسردگی سجائے بولے تو ہانیہ نے چور نظروں سے دیکھا۔ اوکے، میں آپ سے کٹی نہیں ہوں، اگر آپ مجھے بیری کے پاس نہیں، بیری کے ہمارے پاس بلائیں گے بڑے ہو کر۔ ڈن؟ وہ اپنی چھوٹی سی ہتھیلی حارث صاحب کے سامنے کرتی بولی تو حارث صاحب نے ڈن کرتے اس کی ہتھیلی چومی۔ بھائی صاحب آپ بزی ہیں؟ حارث اسٹڈی روم کا دروازہ ناک کرتے جھجک کر پوچھنے لگا۔ ارے نہیں، آؤ حارث۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کتاب بند کی اور چشمہ اتار کر ٹیبل پر رکھا۔ وہ مسکراتے اندر داخل ہوئے اور ان کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئے۔ کوئی کام ہے؟ اس کے پریشان چہرے کو دیکھتے پوچھا۔ جی بھائی، اس نے سر ہلایا تو حدیث صاحب نے اسے بولنے کا کہا۔ بھائی، میں اور فواد اپنا کاروبار کرنا چاہتے ہیں۔ گہرا سانس لیتے بغیر ہچکچائے اس نے اپنا مقصد کی بات بیان کی۔ تمہاری یہ بات مجھے بہت پسند ہے حارث، کہ تم ایک بار ہارنے کے بعد مایوس نہیں ہوتے بلکہ کوششیں جاری رکھتے ہو، اور اللہ ایسے بندوں کو بہت پسند فرماتا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ تم ان لوگوں میں سے ایک ہو۔ حدیث صاحب مسکرا کر بولے تو حارث بھی مسکرا دیے۔ شکریہ آپ کا بھائی صاحب، وہ شکر گزاری سے بولے۔ اچھا بتاؤ کس نوعیت کا ہے کاروبار، اور انشاءاللہ کل صبح یا شام تک تمہارے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دوں گا۔ وہ مسکرا کر بولے تو حارث بھی مسکرا دیے۔ بہت شکریہ بھائی، پر پیسوں کے ساتھ آپ کی سپورٹ کی بھی ضرورت ہے، اور کاروبار ایسا ہے کہ اگر ہمارے پاؤں جم گئے نہ تو سمجھے مالا مال ہو جائیں گے، اور میں آپ کے سارے پیسے بھی لوٹا دوں گا۔ وہ ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر بولے تو حدیث صاحب نے مصنوعی خشکی سے دیکھا۔ پٹو گے مجھ سے حارث؟ کیا میں اس لیے تمہیں پیسے دیتا ہوں کہ تم پھر مجھے لوٹا دو؟ پگلے، میں تو چاہتا ہوں میرا بھائی، میرا لاڈلا، میرا چھوٹو بڑا آدمی بنے اور میں اسے بلندیوں پر دیکھوں، فخر سے میری گردن اکڑی ہوئی ہو اور سینہ چوڑا ہو کر لوگ مجھے تمہارے حوالے سے پہچانے۔ ان کے لہجے میں بھائی کے لیے محبت ہی اور ہوتی بھی کیوں نہیں۔ ماں باپ کے بعد یہی ایک تو تھا جسے اپنے بچے بہزاد کی طرح پالا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا آپ کی محبت کا بدلہ کیسے چکاؤں گا بھائی۔ وہ ان کے ہاتھ کی پشت پر بوسے دے کر بولے تو حدیث صاحب نے اس کے بال بچپن کی طرح بکھیر دیے۔ بھائی کی محبت کا بدلہ مت چکاؤ، تم صرف اب سے اپنا حق سمجھ کر وصولو۔ ان کی محبت پر حارث مسکرا دیے۔ اچھا بتاؤ کون سا بزنس کرنے والے ہو تاکہ مجھے معلوم ہو تو اس حساب سے سپورٹ کروں۔ حدیث صاحب کی پوچھنے پر حارث صاحب نے گہرا سانس بھرا۔ بھائی، میں نے اور فواد نے مل کر سوچا نہیں بلکہ پورا بندوبست کر لیا، صرف آپ کی سپورٹ اور کچھ پیسوں کی ضرورت ہے تاہم ہم مال بآسانی بارڈر سے نکال سکیں۔ حارث کے کہتے ہوئے اپنے بھائی کے چہرے پر الجھن دیکھی۔ کیسا مال؟ وہ کچھ ان کے دماغ میں آیا تھا، وہ نظر انداز کرتے پوچھنے لگے۔ بھائی، آپ صرف اپنی پاور کا استعمال کریں اور ہمیں سپورٹ کریں تاکہ ہم اپنا مال مطلب اسلحہ یہاں سے نکال سکیں اور دوسرے ملکوں میں فروخت کریں۔ حدیث صاحب کا یہ بات سنتے ہی چہرہ سفید پڑ گیا۔ تمہارا مطلب ہے اسمگل؟ دھڑکتے دل سے پوچھا۔ جی بھائی، حارث نے نظریں جھکا کر تصدیق کی۔ یا اللہ، اور میں تم دونوں کو سپورٹ کروں یہاں سے مال نکالنے کے لیے۔ وہ کھڑے ہوتے ہوئے بولے تو حارث صاحب بھی کھڑے ہوئے اور مسکرا کر سر ثابت میں ہلانے لگے۔ اگلے ہی لمحے حدیث صاحب کا ہاتھ ہوا میں بلند ہوا اور اسٹڈی روم کی فضا میں
थप्पड़ की आवाज़ गूंज उठी। तुम हराम कमाना चाहते हो, अपने मुल्क से गद्दारी करना चाहते हो हारिस खान, और इस गैर कानूनी काम में अपने भाई यानी अपने मुल्क के मुहाफिज को शामिल करना चाहते हो, ताकि मैं भी तुम लोगों के साथ मिलकर इस पाक मिट्टी के साथ गद्दारी करूं। ये सिखाया था मैंने तुम्हें, इसलिए भेजा था तुम्हें बाहर तालीम के लिए, ताकि गद्दार बनकर लौटो, अपने अंदर की वफादारी को ख़त्म करके आओ। हदीद साहब भीड़ गए। इसमें गद्दारी की कौन सी बात है? ये स्मगलर नहीं, एक किस्म का बिजनेस है, और आपको मेरा साथ देना पड़ेगा, चाहे तो आधा हिस्सा रख लीजिएगा। हारिस गुस्से से बोला, दफा हो जाओ मेरी नज़रों से। हारिस, अगर तुमने ऐसा कोई कदम उठाया तो जान लेना तुम्हें और तुम्हारे दोस्त को सजा दिलवाने में मैं एक मिनट नहीं लगाऊंगा। गेट आउट। उन्होंने खड़खड़ाकर हारिस को कमरे से निकल जाने का कहा। अगर वो सामने खड़ा होता तो अपने सामने अपने वतन के दुश्मन को देखते वो कुछ कर बैठते। हारिस साहब एक गुस्से भरी नज़र हदीद साहब के चेहरे पर डालते जाने लगे। और एक बात सुन लो, अपने पीछे से इनकी आवाज़ पर वो रुका और मुड़ा नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि जिन हथियारों को तुम यहाँ से निकाल कर इनके हवाले करोगे, इन्हीं हथियारों से वो लूट कर हमारे ही मुल्क के मासूमों के सीनों का निशाना लेते हैं? वो दुख से बोले तो हारिस साहब सर झटक कर रह गए। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं? इन्हें अपनी प्रोटेक्शन खुद करनी चाहिए, और दुश्मन किस मुल्क का नहीं होता, और जहाँ दुश्मन ना हो वो मुल्क कामयाब नहीं होता। हदीज साहब दिल थाम कर बैठ गए। क्या ये इनका भाई था, इतना बहराम, इतना बेहिस? डैड, आप क्यों लड़ रहे हैं बड़े डैड से? फैजाद और हानिया जो अपने अपने बाप के लिए चाय का कप उठाकर ला रहे थे, इन्हें यूं गुस्सा करते देखकर वो रूहानी सूरत बनाकर बोले, गुस्सा मैं नहीं कर रहा, भाई साहब खुद बेवकूफ़ बन गए हैं। इस 2 टके के अहदे नाम नहाद मुल्क की मोहब्बत ने इन्हें अंधा कर दिया है। वो हानिया के हाथ से कप लेकर नीचे फेंकते बोले। वो सहम सी गई। चाचू, आप डैड को अंधा कैसे बोल सकते हैं? बहजाद अपने बाप के लिए लफ्ज़ अंधे पर तड़प उठा और गुस्से से बोला, चटाक, बड़ों से ज़बान लड़ाते हो? उन्होंने कुछ देर पहले के थप्पड़ का बदला लेते गुस्से भरी नज़रों से बहजार को देख घूरा, जो शिद्दत से गाल पर हाथ रखे अपने प्यारे चाचू को देख रहा था। डैड, हानिया बहजाद को थप्पड़ मारने पर चीख उठी, जिस पर हारिस साहब उसे घूरते हुए गैस घसीट कर ले गए। डैड, बहजाद रोता हुआ कप नीचे टेबल पर रखकर हदीज साहब के गले लगकर रोने लगा। डैड, चाचू ने मुझे मारा, वो सिसकते हुए बोला, जिस पर हदीज साहब ने आंखें मूंद कर गहरा सांस लिया। उसे लेकर सोफे पर बैठे। कुछ नहीं हुआ, बस बड़े हैं, गुस्से में ऐसा हो जाता है। चलो शाबाश मेरा बहादुर बेटा, क्या लड़कियों की तरह रो रहा है? उन्होंने पिचकाते हुए इसका चेहरा साफ किया। डैड थप्पड़ के दर्द की वजह से नहीं रो रहा, वो उसके सीने में मुंह छुपाए बोला। तो फिर क्यों रो रहे हो? इनके पूछने पर बेजार ने अपना चेहरा उठाया। चाचू बदल गए हैं डैड, वो जब से आए हैं हमसे बात नहीं करते, पहले की तरह प्यार नहीं करते, सुबह शाम मोबाइल पर बातें करते रहते हैं, और आज तो उन्होंने मुझे थप्पड़ मार दिया। वो रोते हुए मासूम से शिकवा करने लगा तो हदीज साहब ने दुख से उसे खुद में भेज लिया। बहजाद खामोश। रूम की फिजा में हदीज साहब की आवाज़ गूंजी, जी डैड। उसने अपना चेहरा साफ करते जवाब दिया। इसकी से आंखें लाल हो गई थी। बेटा, 3 बातें कभी मत भूलना, वो कुछ सोचते हुए बोले। कौन सी 3 बातें डैड? हदीज साहब ने इसके चेहरे को हाथों में भरा। ईमानदारी, वफादारी और मोहब्बत वतनी। और वो इसके रोशन पेशानी चूमते हुए बोले, अगर मैं तुम्हें बाहर पढ़ने भेजूं भी तो अपने दिमाग में ये 3 बातें रखना, और ये बात कभी मत भूलना। बहजाद ने मुस्कुराकर सर हिलाया। डैड, मैं तो पहले ही अपनी मिट्टी का दोस्त हूँ, वो मुस्कुराकर बोला। शाबाश, और ये दोस्ती हमेशा कायम रखना। दौलत बहुत बुरा नशा है बेटा, दूसरे नशे जिस्मानी कुव्वत मदाखलत ख़त्म करते हैं, पर यह नशा सिर्फ जिस्म ख़त्म नहीं करता बल्कि हस्ती मिटा देता है, और इंसान को मालूम ही नहीं हो पाता, और जब तक मालूम हो तब तक कुछ बाकी नहीं रहता। इनके कहने पर वो जोर शोर से सर हिलाने लगा। डैड, चाचू क्यों लड़ रहे थे, और ये स्मगलर क्या है? इसके सवाल पर हदीज साहब घबरा गए। बेटा, लड़ नहीं रहे थे, बस थोड़ा नाराज थे, और स्मगलर कुछ नहीं है, आप भूल जाओ उसे। इनके कहने पर वो सर हिला गया। क्या हुआ हदीज, ये हारिस भाई नाराज क्यों हो रहे थे? नाजिया बेगम हारिस को हादिया से लड़ते देखकर हदीज साहब के पास आई और इनसे पूछने लगी, तुम जाओ बाहर गुड़िया से बातें करो, उसे संभालो। हदीज साहब ने बहजाद को जाने का कहा तो मुस्कुराता हुआ वहां से चला गया। बहजाद के जाने के बाद नाजिया बेगम चलती हुई इनके पास आई और सामने कुर्सी पर बैठ गई।
हम कुछ नहीं, ज़रा सा झड़क दिया तो बच्चों की तरह आज भी मुंह फुला लेता है। वो नजरें चुराते बोले तो नाजिया बेगम ने गौर से इनके चेहरे को देखा, पर आपका चेहरा तो कुछ और ही कह रहा है, और हारिस का रवैया भी। वो जांचती नजरों से देखने के बाद बोले, ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रही हो, सिर्फ इतना कहा कि बस बहुत रह लिया बाहर, अब अपने वतन वापस लौट आओ। तो उसने इनकार कर दिया। हमने भी बगैर इसकी उम्र का ख्याल किए झड़क दिया, जिस पर नाराज हो गया। वो मुस्कुरा कर बोले तो इनकी बात समझती नाजिया बेगम सर हिला गई। अच्छा, ये चाय तो दूसरी ला दें, ठंडी हो गई है। उन्होंने कप सामने किया तो नाजिया बेगम मुस्कुराती हुई गर्म चाय लेने चली गई। हारिस नहीं आया खाने पर। हदीब ने हारिस की गैर मौजूदगी पर पूछा तो हादिया बेगम ने इन्हें देखा। अपने रूम में है, मैंने कहा था आए खाना खाने, तो वो नहीं आया। हादिया बेगम हानिया को खाना खिलाती हुई बोली, मैं लेकर आऊँ। चाचू को महजाद उठा तो हानिया भी उससे पहले उठ गई। मैं लेकर आती हूँ अपने डैड को। वो अपनी मॉम को देखती बोली, नहीं तुम दोनों बैठो खाना खाओ, मैं जाकर ले आता हूँ उसे। हादी साहब कहकर उठ खड़े हुए तो वो दोनों एक दूसरे की नकल उतारते मुंह बैठ गए। नक चिड़ी भरदार मुंह बनाकर बुड़बुड़ाया तो हानिया ने उसे घूरा। मॉम इससे कहिए चून चून ना करे, जोर से बोले ताकि मैं भी सुनूं, डरपोक कहीं का। वो अपनी छोटी सी नाक पर गुस्सा सजाकर बोली तो बाजार ने मजीद चढ़ाने वाली मुस्कुराहट पास की। बड़ी मॉम वेरी को कहे ना, वरना मैं ये फोक इसके सर पे मारूंगी। वो हादिया और नाजिया बेगम को देखती चिल्लाई तो दोनों ने बहजाद को घूरा। बहजाद सुधर जाओ। नाजिया बेगम ने उसे झिड़कती हुई घूरने में लगी तो वो हंस पड़ा। तुम खाना क्यों नहीं खा रहे हारिस? दरवाजा नॉक करते हदीद साहब अंदर दाखिल हुए और हारिस साहब के चेहरे से बाजू हटाकर इस्तफार किया। मेरा मूड नहीं, मुझे सोना है। हारिस ने इनके हाथ झटके। क्यों जिद करने लगे हो हारिस? हम तुम्हें यहाँ अच्छा कारोबार सेट करा देंगे, तुम एक बार लौट आओ हमारे पास। वो बेबसी से बोले, हर बार आपका फैसला नहीं चलेगा, ये मेरी जिंदगी है। अगर आपको हमें सपोर्ट करना है तो करें, वरना हमें छोड़ दें हमारे हाल पर। वो इनकी आंखों में देखते मुस्लिम इरादों से बोला, साथ में कभी नहीं दूंगा और तुम्हें ये काम करने भी नहीं दूंगा। आज के बाद तुम यहीं रहोगे बस। अब की बार वो गुस्से से बोले तो हारिस साहब भी गुस्से से उठ खड़े हुए। भाई हैं, बाप बनने की कोशिश मत करें। आपने जितना किया मेरे लिए वो आप पर फर्ज था। अब मेरी जिंदगी को मुझ पर छोड़ दें और बीच में ना आए। मैंने कभी कहा है कि भाई आप ये ना करें वो ना करें? मैंने हमेशा आपके फैसले में खुश होते हुए आपका साथ दिया, और आज जब मेरी बारी आई तो अब मुंह मोड़ रही है नाम नहाद मोहब्बत के लिए। वो चीख पड़े। बस हारिस। हदीज साहब की बर्दाश्त खत्म हुई तो उन्होंने हाथ उठाते उसे रोक दिया। मैं जा रहा हूँ कल यहाँ से और कभी लौट कर नहीं आऊँगा। याद रखिएगा ये सब आपकी बेजा जिद की वजह से हो रहा है। अजीज साहब ने हैरत से उसे देखा। तुम क्या कभी लौट कर नहीं आओगे? अगर तुमने इस घर की दहलीज से कदम बाहर निकाला तो समझ जाना मर गया तुम्हारा भाई। वो गिराए। हारिस ने सर झटका। नाजिया और हादिया दरवाजे पर खड़ी दोनों भाइयों की तकरार देख रही थी। इतनी मोहब्बत थी दोनों में कि खानदान इनकी मोहब्बत की मिसालें देता था। आज वही भाई एक दूसरे पर चीख रहे थे, मुझे अपना हिस्सा चाहिए जायदाद में से, और वो भी आज के आज, अभी इसी वक्त। हदीद साहब को झटका लगा। बेयकीनी से इसके मुतालबे को सुना। हारिस ये क्या कह रहे हैं? आप होश में तो हैं? हादिया बेगम खौफजदा होती अपने दिल पर हाथ रख कर बोली, तुम चुप रहो, हमेशा बीच में टांग उड़ाती हो। हारिस इस पर धारे। वो सहम का पीछे हो गई। कैसा हिस्सा? हदीद साहब ने दिल पर पत्थर रखते पूछा। क्या मतलब कैसा हिस्सा? जायदाद में से मेरा हिस्सा दें और क्या? वो उलझ के बोले, तुम भूल रहे हो कि ये जायदाद हमारे बाप या माँ की तरफ से नहीं मिली हमें, ये मैंने पाई पाई करके जोड़ी है। वो इसकी आंखों में देखते बोले, क्योंकि वो जानते थे कि हिस्सा लेकर किन कामों में डालने वाला है, और वो जानबूझकर उसे ऐसी राह में नहीं धकेलेंगे। ये क्या कह रहे हैं हदीद? नाजिया ने हारिस की सुर्ख रंगत देखते अपने शौहर का बाजू थामा, जिन्होंने उसे खामोश रहने का कहा। ठीक रहा कह रहा हूँ मैं, कोई हिस्सा नहीं इसका मेरी जायदाद में, और ना ही मैं कोई हिस्सा दूंगा। अगर तुमने जाना है तो जाओ, पर एक बात बता रहा हूँ, तुम्हें बुराई हमेशा बुराई रहती है, उससे अच्छी की कभी तकीफ मत रखना, इसका अंजाम भी बुरा होता है। हारिस वो मुंह मोड़ कर कमरे से निकल गए। इनके पीछे नाजिया भी आ गई।
बहज़ाद हानिया को खाना खिलाकर गार्डन में ले गया था। क्यों कर रहे हैं ये सब हारिस? क्या नहीं दिया आपको आपके भाई ने? हर आज़ाइश दी, आला तालीम से लेकर गाड़ी, इंग्लैंड में महंगा तरीन घर, आपके घर के खाने पीने के से लेकर मेरी और हनी की शॉपिंग तक का खर्चा वो देते हैं। हनी के महंगे स्कूल की फीस, सब कुछ तो वो देते हैं। फिर कौन सी जायदाद का हिस्सा चाहिए आपको? वो रोती हुई अपने शौहर को समझाने की कोशिश करने लगी। हारिस साहब गुस्से भरी नजर उस पर डालकर चले गए। पीछे वो बेबस होकर बेड पर बैठ गई।